السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمن تستكثر ولربك فاصبر. आज की इस मजलिस में हाजिरी पर दिल की गहराइयों से मैं अपने अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जज्बा शुक्र पाता हूँ। अल्लाह मुझे इखलास के साथ अल्लाह की नेमतों का शुक्रगुज़ार बनाए, और ये उसकी बहुत बड़ी नेमत है कि आज अहले इल्म की इस मजलिस में शिरकत, हाज़री और कुछ गुफ्तगू करने का मौका इनायत फरमाया। अल्लाह के फजल के साथ उसके बाद ये आप लोगों का अख्लाक है, बड़ापन है कि मुझ जैसे छोटे इंसान को आपने नीचे बैठकर मुझे कुर्सी पर बिठाया और इस बात का हुक्म दिया कि मैं कुछ दीनी बातें, कुछ नसीहतें आपके सामने पेश करूं, जबकि मैं जानता हूं, देख रहा हूं कि मुझसे ज़्यादा अहल इल्म और फ़ज़ल मेरे सामने मौजूद है। यकीनन ये आपकी इस्लामी अखलाक का एक हिस्सा और आपका अखलाक है। अल्लाह रब्बुल आलमीन इसे कबूल फरमाए और हमारी इस मजलिस को बाबरकत और खैर वाली बनाकर इसे हमारे हसनात में, निजात पाने के ज़राए में शामिल फरमाए। मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँ उससे पहले शेख तारिक सौदागर साहब, मैंने शायद खिताब नहीं किया उन्हें, शेख तारिक सौदागर साहब हफ़िज़हुल्लाह जो इखलास की बात कर रहे थे, उन्होंने बड़े इख्तिसार के साथ कुछ आसार व अक़वाल पेश किए, सलफ का नमूना रखा। हकीकत देखी जाए तो इस थोड़े से वक्त में उन्होंने बहुत ही अहम और सबसे बुनियादी बात पेश की। हमारे सारे आमाल, सारी सरगर्मियाँ, तगोदौ, इनके अल्लाह के यहाँ कबूल होने और ना होने का इन्हिसार इसी जज्बे पर है, और ये कोई आसान बात नहीं है। क़यामत की निशानियों में जो अल्लाह ने ज़िक्र किया कि अमल कम हो जाएगा, आप देखें कि अमल के कम होने की कई शक्लें। एक तो ये कि फी नफ्स से ही आदमी अमल कम करे, जैसे फ़र्ज़ पढ़ रहा है, नफिल नहीं पढ़ रहा है, एक काम करता है दूसरे अहकाम पर अमल नहीं करता, ये कम होना है। एक कम होना यूँ भी हो सकता है और होता है कि आदमी मेहनत तो कर रहा है, अपने आप को थकाता है, मुशक्क़त में डालता है, लेकिन सुन्नत के मुताबिक अमल नहीं करता, बिदत पर अमल करता है, मनहज से हटा हुआ है। एक तीसरी शक्ल यह है कि सुन्नत भी है, अमल भी है, लेकिन इखलास नीयत नहीं है। आपने वो हदीस बहुत मरतबा पढ़ी, सुनी और लोगों को सुनाई है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के किस्से के साथ, कि उन्होंने तफसील से बताया कि क़यामत के दिन सबसे पहले जिनका हिसाब व किताब होगा उनमें पहले एक क़ारी कुरान, कुरान का आलिम होगा, एक शहीद होगा, एक गनी आदमी होगा। उन लोगों की नेमतों से मुतालिक अल्लाह सवाल करेगा, हर एक कहेगा कि मैंने इल्म फैलाया, मैंने दौलत बाँटी, फयाजी की, मैंने तेरे रास्ते में अपनी जान कुर्बान कर दी। सबसे अल्लाह ताला कहेगा कि तू झूठ बोल रहा है, तू झूठ बोल रहा है, हाँ, तूने इसलिए ये कुर्बानी अदी के लोग तुझे आलिम, अल्लामा, अलकाब व आदाब से याद करें, तूने इसलिए किया कि लोग तुझे बहादुर कहें, तूने इसलिए किया कि लोग तुझे सखी और फयाज कहें, जो तू चाहता था वो मिल गया, मुझसे तो तुम्हें अजर सवाब चाह नहीं था। मैं इसमें अर्ज ये करना चाहता हूँ कि ये मौजू हम सरसरी गुजर जाते हैं, आज इसकी बहुत शदीद ज़रूरत है। मैं ज़ाती तौर से ये महसूस करता हूँ कि दीनी काम जो हो भी रहे हैं, अव्वल तो कम हो रहे हैं, दुअम गैर मुनज़्ज़म हो रहे हैं, सुअम जो लोग कर रहे हैं उनके यहाँ इखलास की शदीद, शदीद के पर मैं ज़ोर दे रहा हूँ, शदीद किल्लत पाई जाती है। उसका सबूत मिलता है कि हमारे दरमियान इत्तेहाद व इत्तेफाक हो ही नहीं पाता, इख्तलाफात हल होते ही नहीं हैं। बड़े फ़ायदे के लिए छोटे मसाइल को कुर्बान कर देना, अना को कुर्बान कर देने वाले मामलात दिखाई नहीं देते।
یہ ساری چیزیں اخلاص کی کمی پر دلالت کرتی ہیں. اور میں یہ شیخ امین کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہوں گا کہ ہم لوگوں کو اس پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ ہلا دینے والا معاملہ ہے. حتی ابو ہریرہ کا میں نے حوالہ دیا اس حدیث کے بیان کرنے سے پہلے. میں یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ حدیث کو بیان کرنے سے پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 مرتبہ بے ہوش ہو گئے. میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا یہ کہہ کے بے ہوش ہو گئے. ہوش آیا, پھر لوگوں نے پوچھا, شاگردوں نے بیان کرنے لگے, پھر بے ہوش ہو گئے. 3 مرتبہ بے ہوش ہوئے اس دہشت سے کہ ہم عالم ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور دین کو جاننے والے ہیں, لوگوں تک پہنچا رہے ہیں. اس نیک کام کے باوجود اگر ہم نے ریاکاری کی, شہرت طلبی کے چکر میں پڑ گئے تو ہمارا کیا بنے گا؟ اس سلسلے میں ہمارے اسلاف شیخ نے کئی مثالیں دی. ایک قول مجھے بھی یاد آ رہا ہے, حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جمعہ کے خطبے کے عنوان سے تعلق تھا اس کا اور اس موضوع سے بھی متعلق. انہوں نے کہا ہمیں اور آپ کو اس سے ڈرنا چاہیے, اللہ سے دعا کرنی اور اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس گروہ میں نہ رہیں. آپ نے فرمایا کہ آخری زمانے میں, حضرت کعب کہتے ہیں, صحابی ہیں ہاں, اور وہ پیشین گوئی کے طور پر کہہ رہے ہیں, تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حکمن مرفوع مانی جانی چاہیے کہ آخر زمانے میں ایسے لوگ, ایسے علماء آئیں گے, علماء جو یزہدون الناس من الدنیا ولا یزہدون, لوگوں کو دنیا سے بے رغبتی اور زہد کا سبق پڑھائیں گے, سکھائیں گے کہ دنیا کے چکر میں مت پڑو, آخرت کو ترجیح دو, تقریر کریں گے, لوگوں کو یہ سبق دیں گے. ولا یزہدون, لیکن خود دنیا سے بے رغبتی نہیں بھریں بدلیں گے, مطلب دنیا کے پیچھے بھاگیں گے. اب دنیا کے پیچھے بھاگنے میں دولت, شہرت, اقتدار, نام و نمود سب آ گیا. خود لوگوں کو ترغیب دیں گے زہد کی, لیکن خود زہد سے دور بھاگیں گے, دنیا کے چکر میں پڑیں گے. یتقربون او یقربون الاغنیاء, اغنیاء اور مالداروں کے خوشہ چین ہو جائیں گے, ان کی قربت چاہیں گے. علماء کرام سفیان ثوری رحمہ اللہ کا قول مجھے یاد آتا ہے, کہتے ہیں کہ عمرہ کی مجلس سے ہمارے اسلاف محدثین گریز کرتے تھے, دربار میں کوئی چلا جائے تو راوی مخلوص ہو جاتا تھا, الا یہ کہ کوئی ضرورت کے تحت جانا پڑے. حضرت سفیان کہتے ہیں کہ اگر عمرہ, علماء عمرہ کے درباری اور ان کی مجلسوں کے فرد بن جائیں, ان کے حاشیہ بردار ہو جائیں, تو یہ علماء, یہ عمرہ علماء کو اپنا رومال بنا لیں گے, جب چاہیں گے استعمال کریں گے, جب چاہیں گے پھینک دیں گے. تو علماء کو اپنا وقار, اپنا اخلاص, خیرخواہی برقرار رکھنا چاہیے. تو شیخ نے کہا, حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہ اغنیا سے قربت چاہیں گے, غریبوں سے دور ہوں گے, غربت سے دور ہوں گے, اور آگے آخر میں کہا کہ یہ رحمان کے دشمن ہیں, دین والے نہیں. اللہ رب العالمین ہمیں اس مجلس میں بھی اور اپنے ہر کام میں اخلاص والا بنائے, وجہ اللہ کی چاہت میں خدمات انجام دینے والا بنائے. آگے میں بڑھتا ہوں. میں عرض کر رہا تھا, اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا اور آپ لوگوں کا بھی اس کے بعد, کہ آپ نے یہ موقع دیا. علماء کے ساتھ بیٹھنا, طلباء کے ساتھ وقت گزارنا کسی سعادت سے کم نہیں ہے. ابھی آپ نے سنا, اور اگر سلف کے مزاج کو پڑھیں, دور دور کا سفر کرتے تھے اہل علم کی مجلسوں میں بیٹھنے کے لیے. ایک روایت سننے کے لیے حضرت جابر نے 1 مہینے کا سفر کیا. حضرت بقی ابن مخلد امام احمد کے شاگرد ہیں, بہت دور سے سفر کر کے آئے, امام احمد نظر بند ہو گئے تھے. کہا کہ میں ان سے حدیث سیکھنے آیا ہوں, لیکن انہیں مجلس درس دینے کی, مجلس منعقد کرنے کی اجازت حکومت کی طرف سے نہیں تھی. یہ ان کے گھر گئے, دستک دی, سپاہی وہاں کھڑے ہیں. کہا میں ایسے ایسے مقصد سے آئے تھا. کہا بہت اچھی بات ہے, لیکن تم میرا حال دیکھ رہا ہو, میں درس نہیں دے سکتا. کہا میں روز جیسے ابھی آج آ کر آپ کے دروازے پر کھڑا ہوں, ایسے ہی بھکاری بن کر, سوالی بن کر روزانہ آؤں گا, دستک دوں گا, بھیک مانگوں گا. آپ بھیک دینے کے بہانے مجھے 1 حدیث 2 حدیث کا درس دے دیجیے, کھڑا کھڑا میں سن کے چلا جاؤں گا. کہا یہ ٹھیک ہے. اور اس طرح سے حضرت بقی رحمہ اللہ نے متعدد احادیث امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے سیکھی. یہ علماء کی قدر و قیمت, ان کی مجلسوں کی اہمیت اور ان سے استفادے کا معاملہ سلف میں تھا. تب علم کا دور دورہ تھا.
خیر تو اس مجلس میں بیٹھنا اور کچھ بات کہنا میرے لیے واقعی مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے اپنے مقام اور میرے اپنے قد سے اونچی بات ہے کہ آپ اللہ کا شکر ہے اور آپ لوگوں کی عزت افزائی ہے۔ دوسرے علماء سے کچھ کہنا جہاں سعادت ہے مسرت کا مقام ہے وہیں ایسا لگتا ہے کہ امتحان بھی ہے، مشکل امتحان، اور پھر اس کے بعد سوال جواب اور بڑا امتحان۔ اللہ رب العالمین مجھے اس امتحان میں کامیابی عطا فرمائے اور ہماری اس مجلس کو ہمارے دین و دنیا کے لیے خیر کا باعث بنائے۔ عزیز محترم علماء کرام اور ان میں جو طلباء گرامی ہیں، آپ اپنا مقام پہنچائیں، اعرف قدرک۔ ابھی تازہ ایک عرب عالم کا اقتباس بڑا شاندار آیا کہ ایک انسان کو اپنی حیثیت پہچاننا کئی اعتبار سے بہت ضروری ہے کہ آپ کا مقام کیا ہے، اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے بھی اور اپنے میدان سے نکل کر کسی دوسرے میدان میں کام نہ کرنے کے لیے بھی۔ آج کتنے غیر علماء کا کام کر رہے ہیں اور کتنے علماء کا کام نہیں کر رہے ہیں، یہ جگہ علماء نے خالی کر دی، غیر علماء وہاں بھر رہے ہیں اور نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ دیکھ لیجئے، سماج اور معاشرے میں اپنے ارد گرد ہونے والے مباحث کو دیکھیے، لوگوں کی مشغولیات ترجیحات کو دیکھیے، تو محسوس ہوتا ہے کہ دین کے نام پر بھی لوگ عجیب قسم کی افراتفری کا شکار ہیں، غیر اہم مسائل کو اہمیت دیتے ہیں، غلط جوابات دیتے ہیں، منہجیت کا فقدان ہے، اور دلائل کے ساتھ سلف کا جو طریقہ کار تھا دین کے معاملات کو اختیار کرنے کا، ان مختلف پہلوؤں پر انحرافات پائے جاتے ہیں۔ تو اپنی قدر کو پہچانیں، ہماری قدر کیا ہے، ہمارا مقام کیا ہے، حیثیت کیا ہے، اور آپ ہم فطری طور سے ہر انسان چاہتا ہے کہ اونچا مقام حاصل کرے، کوئی اچھا کارنامہ اور کام انجام دے، لوگوں کی خدمت کرے، لوگ اسے دعائیں دیں۔ فطری طور سے اس قسم کے جذبات ہر انسان میں ہوتے ہیں، لیکن یہ مقصد کسے حاصل ہوتا ہے؟ سب سے پہلے ہم اپنی حیثیت اور مقام کو پہچانیں۔ میں لمبی چوڑی بات نہ کر کے ایک اختصار کے ساتھ آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ اس پوری دنیا اور کائنات میں ہمارے سامنے جو موجودات ہیں، اس میں عام طور سے ہم جانتے ہیں، کہتے ہیں کہ انسان سب سے اشرف ہے، پیڑ پودے، زمین، آسمان، ساری مخلوقات میں، ہاں، اس کائنات میں انسان کو دولہے کی حیثیت حاصل ہے، اور قرآن کی روشنی میں بھی یہ بات بہت واضح ہے کہ اللہ نے انسان کے لیے سب کچھ مسخر کیا، سخر لکم ما فی الارض جمیعا، ہاں، زمین کی ساری چیزیں تم کو تمہارے قابو میں دے دی، اختیار میں دے دی۔ یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے، اللہ رب العالمین نے انسان کو عقل و شعور دیا۔ میں نے کہا کہ دولہے کی ایسے ساری کائنات کی چیزیں انسان کی خدمت کرنی نظر آتی ہیں اور انسان جو ہے ان کو استعمال کر رہا ہے، تو مرکزی مخلوق، مرکزی حیثیت اس دنیا میں انسان کو حاصل۔ کس بنیاد پر یہ مقام ہمیں یا عام انسانوں کو حاصل ہے، اس میں ابھی میں کافر، مشرک، مومن سب کی بات کر رہا ہوں، کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ انسان عقل و شعور کی صلاحیت رکھتا ہے اور اس کی بنیاد پر اس کے اندر علمی استعداد ہے۔ ایک انسان عالم بھی ہو سکتا ہے، جاہل بھی، اور اسی بنیاد پر عدل و انصاف بھی کر سکتا ہے اور ظالم بھی ہو سکتا ہے، عالم جاہل، ظالم عادل، اسی کا تذکرہ قرآن نے کیا، ان عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال، ہم نے الامانہ کو، قرآن کو، شریعت کی ذمہ داری کو پیش کیا آسمانوں پر، زمین پر، پہاڑوں پر، فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا، سب نے اسے اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے، وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، انسان نے اسے اٹھا لیا۔ کیوں اٹھا لیا انسان نے؟ آگے اللہ نے علت بتائی، اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، اس لیے کہ انسان بڑا ظالم اور بڑا جاہل ہے۔ فرشتے بھی ہیں جن کو اللہ نے علم دیا ہے، جو علم دیا ہے وہ علم ان کو ہے، لیکن ان کے یہاں جہالت نہیں ہے، جس چیز سے پکڑ ہو، ان کے یہاں ظلم نہیں ہے، وہ جو حکم دیا گیا وہ کرتے ہیں۔ فرشتوں میں یہ بات، انسانوں میں اور جنوں میں صرف یہ بات ہے کہ وہ عالم بھی ہو سکتا ہے، جو عالم ہو سکتا ہے، نہ علم حاصل کرے تو جاہل بھی ہوگا۔ اب یہ ستون ہے
ये टेबल है, ये बोतल है, क्या हम इनको आलिम या जाहिल कह सकते हैं? कहें कि ये बोतल बड़ी जाहिल है, नहीं कहते। क्यों? इसलिए कि इसमें आलिम होने की सलाहियत नहीं। तो जाहिल वही कहलाएगा जिसके अंदर आलिम होने की सलाहियत। इंसान में ये बात है, इसलिए अल्लाह ने शरीयत का मुकल्लफ इंसान को बनाया। ये इंसान की अशरफियत दुनिया की मखलूकात में कुरान से और अकल से वाज़ेह है कि हमारे अंदर अल्लाह ने इल्म की और अदल की सलाहियत और इस्तेदाद दी है। अब इंसान जो दुनिया में तस्खीरी सलाहियत चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा है, मशीनें बना रहा है, जानवरों को अपने से कितने ताकतवर जानवरों की सवारी करता है, बारबरदारी के लिए इस्तेमाल करता है, कितने वजनदार मशीनें बना रहा है, ट्रेन एरोप्लेन को हवा में उड़ा रहा है, पटरियों पर दौड़ा रहा है, क्या क्या तरक्कियात है जेब में, दुनिया बैठी हुई है, उंगलियों पर आज लाइब्रेरी है, ग्लोबल विलेज इंसान बना रखा है। इंसान ने ये तरक्कियात हासिल की कैसे? ये अपने इसी इल्मी और शौरी सलाहियत की बुनियाद पर मादी तरक्कियात की, तजुर्बात किए, मुशाहदात किए, उसकी बुनियाद पर इजादात हुई, गौर व फिक्र किए, मुख्तलिफ नज़रियात इख्तियार किए, तरक्कियात किए। इस इल्म की बुनियाद पर आज उंगलियों पर दुनिया है, इंसान की उंगलियों पर, और चीज़ों को इस्तेमाल करता है, कायनात की बड़ी बड़ी चीज़ों को। इस एतबार से सारी चीज़ें मुस्तमल है, इंसान मुस्तमिल है, ये एक शरफ की बात है। लेकिन इस जिस शरफ का मैं जिक्र कर रहा हूँ, उमूमी तौर से दीगर मखलूकात के मुकाबले में इंसानों का, उसमें आप गौर कीजिए कि वो इल्म इंसान को उसकी अक्ल, शऊर, गौर व फिक्र, तदब्बुर, मुशाहदात, तजुर्बात के ज़रिए से हासिल होते हैं। बहुत सी चीज़ें अल्लाह ने सिखाने का इंतज़ाम किया, हाँ, जानवरों के ज़रिए से। कितनी दवाएँ ऐसी हैं जो हुक्मा ने देखा कि फ़लाँ परिंदा जो है अपने मकद में अपनी चोंच से पानी डाला और उसके बाद पखाना हुआ तो उससे एनीमा बना लिया। नेवला जो है सांप के डसने के बाद एक खास पत्ता खाता है तो उससे ठीक हो जाता है, तो पता चला है कि सांप के जहर का तिरयाक और इलाज इस पत्ती में और इस दरख्त में है। हाँ, काबिल ने जब अपने भाई का कत्ल कर दिया, तो भाई की लाश का क्या करें ये बताने के लिए अल्लाह ने कौवे को भेज दिया। तो इस तरह के मुशाहदात के ज़रिए से दुनिया के ताल्लुक से सहूलियात हमें हासिल हुई, गौर व फिक्र करने के ज़रिए से। दुनिया के जितने उलूम हैं, आज कितनी भी बड़ी बड़ी मशीनें, मिसाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप, मोबाइल, जो भी बन रहा है, वो इंसान के तजुर्बात, गौर व फिक्र, मुशाहदात का नतीजा है। ये खुद उसकी अपनी अल्लाह की दी हुई सलाहियत के नतीजे में कर रहा है। इन सब के बावजूद रूहानी जो ज़रूरत है, क्या इंसान अपनी अक्ल और शऊर के ज़रिए से पूरा कर सकता है? अल्लामा इकबाल के वो अशआर याद आते हैं, ढूंढने वाला सितारों की गुजरगाहों का, अपने अफकार की दुनिया का सफ़र कर ना सका, हाँ, जिसने सूरज की शुआओं को गिरफ्तार किया, ज़िंदगी की शब तारीख सहर कर ना सका। इतना उजाला है, रात को दिन में बदल दिया, आज शहरों को देखिए, चमक दमक है, रात में भी रात का अंधेरा छट जाता है, लेकिन दिल की दुनिया में तारीखियाँ नज़र आती हैं। कोई ख़ुदकुशी कर रहा है, कोई मायूसी का शिकार है, कोई डिप्रेशन में है, कोई किसी बीमारी में है, बेचैनी है, नींद नहीं आती, नींद आने के लिए शराब और नशे का इस्तेमाल करते हैं, नशे से और बीमारियां बढ़ती, बेकली का शिकार है इंसान। आला तरक्की पर फायज लोग खुदकुशी कर रहे हैं। बरतानिया में कि एक फाइव स्टार होटल में एक अमीर तरीन शख्स खुदकुशी, पंखे से लटक गया, पर्ची पर खुदकुशी की वजह लिखी कि मुझे दुनिया में सब कुछ हासिल था, जो मैंने चाहा खरीद लिया, हासिल कर लिया, अब मुझे लगता है कि दुनिया में मेरे लिए लज्जत का कोई भी सामान है ही नहीं, बचा ही नहीं, इसलिए दुनिया की जिंदगी में मेरे लिए कशिश नहीं रही, मैं इसलिए इस दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ कि मुझे बेकैफी, बेचैनी महसूस हो, सब कुछ होते हुए भी एक खला महसूस होता है। ये खला कहाँ से पूर होगा? रूह की ये ज़रूरत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब इंसान को अक्ल शऊर दिया, कौवे के ज़रिए से काबिल को दफन करने का तरीका सिखाया, किस पत्ते को किस सब्ज़ी को खाना चाहिए, कैसे पकाना चाहिए ये भी बताया, कौन सी चीज़ लज्जत वाली है, कौन सा गोश्त और दूध इस्तेमाल करने के लायक है, हाँ, हमारे लिए एक एक चीज़ को वाज़ह किया, तो क्या वो इस बेचैनी का इलाज और रूह और मानवियत की ज़रूरत को पूरा करने का इंतज़ाम नहीं करेगा? यकीनन करेगा, और किया है, और सबसे बढ़कर किया है। हमारे लिए भूख का इलाज खाना है,
प्यास का मसले का हल प्यास का पानी है, अल्लाह ने ये सब चीज़ दिया, बीमारी से दवा और इलाज का तरीका और सलीका दिया, ये भी सिखाया। तो जिसने जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा किया उसने रूहानी ज़रूरत का इंतज़ाम नहीं किया क्या किया, और जिस्मानी ज़रूरियात को पूरा करने के मुकाबले में इसका ज़्यादा बड़ा इंतज़ाम किया। लेकिन मैं आपको ख़ास तौर से तालिबान उलूम नबूवत से कहना चाहूँगा कि ये जो इल्म रूहानियत के भले के लिए और इंसान को आला इंसान बनाने के लिए ज़रूरी है, जिन्होंने मिसाइल बनाया, मोबाइल बनाया, वो पेजर बम धमाका करके लोगों को ख़तरे में डाल रहे हैं, दुनिया खौफज़दा है, क्या पेजर और मोबाइल रखें या ना रखें, आपके मोबाइल से आपकी टारगेट करके आपको निशाना बनाया जा सकता है और कर सकते हैं, ये टेक्नोलॉजी आ गई है। इंसानी तरक्यात ने इंसान को मसाइल में झोंक दिया, खौफ और दहशत में डाल दिया। ये बड़े बड़े हथियार, बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी लोगों के लिए मसला है, छोटी मोटी चीज़ें, प्लास्टिक इंसान ने बनाया, कहते थे बहुत आरामद चीज़ थी, आज वो मसला है, दुनिया के माहौलियात को ख़राब करने का बहुत बड़ा ज़रिया। उसके रीप्रोसेसिंग में जो जहरीली गैस खारिज होती है वो फ़ज़ाओं को ख़राब कर रही है, पत्तों फसलों को ख़राब कर रही है, जहर आलूद कर रही है, जानवर उसे खाते हैं उनके गोश्त में उसके असरात आते हैं, सब्ज़ियाँ हम खाते हैं उसमें असरात आते हैं। इंसान ने जो बनाया वो मसाइल वाला है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था अल्लाह तबारक व तआला ने सआदत रूहानियत की आला मियार और अखलाक का आला तरीन मकाम भी हमें बताने का इंतज़ाम किया। कैसे किया? इसको इंसानों पर नहीं छोड़ा कि आप अपने अपने दिमाग से कोई भी मज़हब बना लो, कोई तरीक़ा और सलीका इख्तियार कर लो। ये बात तलबा से मैं कहूँगा ध्यान में रखें कि बतौर ख़ास अल्लाह तबारक व तआला ने अकीदे में, अकीदे में, दीन की बुनियादों में, इबादात में इंसानों को उनकी अक्ल किसी के ज़ौक पर, किसी के अक्ल पर, किसी के इश्तिहाद पर इन्हिसार नहीं रखा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे सिखाने के लिए, दुनिया की तालीम हासिल करने के लिए आपसे कहा गौर करो, फिक्र करो, ध्यान दो, तजुर्बा करो, लेकिन दीन के ताल्लुक से ये नहीं कहा कि अपने मन से जो है जो चीज़ समझ में आए सही मानो, हलाल मानो, जो समझ में आए हराम मानो, जो चीज़ समझ में आए गलत और जो चीज़ समझ में आए सही, जिसको चाहो पूजने लगो, जिसको चाहो ना पूजो, ऐसा नहीं। इस सिलसिले में अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म वही का इंतज़ाम किया। हम दुनिया के जो उलूम का मैंने पहले तज़किरा किया उसको इल्म तकवीनी कहते हैं, अहले इल्म कहते हैं तकवीनी, कायनात को बनाने और चलाने से मुतालिक उलूम इल्म तकवीनी। इल्म तकवीनी इंसान गौर व फिक्र करके हासिल कर सकता है, लेकिन जो इल्म दीन है, मजहब, अकीदे, इबादात और मजहबियात और दीनियात से ताल्लुक़ रखता है, उसका इन्हिसार इल्म वही पर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ ये नहीं कहा कि आपकी समझ में जो आए वो मजहब आप इख्तियार कर लो, आपकी समझ में जो आए वो अकीदा बना लो, नहीं, नहीं चलेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अम्बियाए कराम अलैहिस्सलाम का सिलसिला कायम किया जिसके इंतहा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन पर, और आपकी शख्सियत को, आपकी शरीयत को, जुमला ध्यान से सुनो, शख्सियत को, शरीयत को, तमाम शरीयतों, साबका हो, लाहिका हो, तमाम शरीयतों, लाहिका से मुराद ये नहीं कि बाद में कोई शरीयत आने वाली है, दूसरों के जो कानून बनाते हैं उसकी बात कर रहा हूँ, इंसान जो बनाते हैं, तमाम शरीयतों से मुकम्मल कामिल जामे बनाया है, आपकी शख्सियत को भी और शरीयत को भी, और दोनों लाजिम व मलजूम हैं कुरान और सुन्नत। तो अल्लाह के दीन को सीखना ये ज़्यादा अहम है या दुनिया के उलूम को सीखना ज़्यादा अहम है? यहाँ मैं इशारा करूँ सूरह रोम की वो मशहूर आयत है कि वलाकिन्ना, दूसरी तीसरे नंबर की आयत है सूरह रोम में, वलाकिन्ना अक्सर अन्नास ला यालमून يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ عَنِ الْآخِرَةِ غَافِلُونَ، کہ اکثر لوگ دنیا کے اکثر لوگ لا يعلمون علم نہیں رکھتے، بہت غور سے طلبہ اکثر لوگ علم نہیں رکھتے، اور فوراً بعد اللہ نے کہا يَعْلَمُونَ، لا يعلمون اور يَعْلَمُونَ ایک دوسرے کا بدل ہے، بدل کی طرح، کہ جو علم نہیں رکھتا، اللہ کہہ رہا ہے علم نہیں رکھتا، انہی کے بارے میں کہہ رہا ہے علم رکھتے، یعلمون ظاہرا من الحیاۃ، دنیا کی ظاہری چیزوں کا کچھ علم رکھتے ہیں، دنیا کی ظاہری چیزوں کا علم رکھتے ہیں لیکن علم نہیں رکھتے، کیوں نہیں رکھتے؟ وہ آگے اس کی وجہ بتائی، وہم عن الآخرۃ غافلون،
اس لیے کہ وہ آخرت سے غافل ہے. اب اس آیت کا مفہوم, اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ اگر ایک آدمی آخرت سے اس دنیا کے اصل مقصد سے کہ آخرت میں دوبارہ زندہ ہو کے حساب و کتاب دینا ہے, جنت و جہنم میں سے کسی جگہ جانا ہے, اگر یہ نہیں جانتا کوئی انسان تو دنیا کی کتنی بھی معلومات حاصل کر لے, کتنی اونچی ڈگری لے لے, ڈاکٹر, انجینئر, سائنٹسٹ, ماہر فلکیات, ماہر فلانیات بن جائے, وہ اللہ کے کلام کے اس فرمان کے مطابق لا یعلمون کی فہرست میں وہ علم نہیں رکھتا, جاہل. اس ایک آیت کی روشنی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ علم تکوینی اور علم تشریعی ان دونوں میں زیادہ اہم کون سا ہوا, جواب دیجیے آپ. کلیئر ہے نا, کون سا علم اہم ہوا؟ علم تشریعی. اگر آپ, یعنی اس آیت سے پتہ چل رہا ہے کہ اگر آپ علم تشریعی نہیں رکھتے, دین اور عقیدہ نہیں جانتے, آخرت نہیں جانتے, تو آپ جاہل ہیں. کتنی بڑی بھی ڈگری رکھتے ہو, وکیل کی, جج کی, ڈاکٹر کی, لیکن اگر آپ علم تشریعی کے حامل ہیں, وحی الہی کی بنیادوں اور بنیادی مقاصد کو, زندگی کے مقصد کو جانتے ہیں, تو آپ نے بیڑا پار کر لیا ہے, کیونکہ آپ مقصد کو پا گئے ہیں. ایک آدمی آخرت کو نہیں جانتا, رب کی معرفت نہیں رکھتا, اللہ کو نہیں پہچانتا, تو وہ جاہل ہے. کتنی بڑی ڈگری, کتنا بڑا عہدہ, کتنی دنیا کما لے, بدقسمت اور محروم ہے. اور علم تشریعی کا کوئی حامل ہے, آپ اور ہم اگر دین کی بنیادوں سے آشنا ہو گئے, جان گئے اور اس کو صحیح جذبے کے ساتھ اختیار کر رہے ہیں, تو کتنی بھی محرومی ہو دنیاوی اعتبار سے, اللہ کے نزدیک اس کا درجہ سب سے اونچا ہے. تو سارے علوم میں سب سے ضروری, سب سے اہم, سب سے زیادہ مفید انسان کے لیے علم وحی ہے. اور اسی علم کے ضروری مقدار کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور فرمان ہے, طلب العلم فضیلۃ علی کل مسلم. اس آیت, اس حدیث کو ترجمے سے سب یاد رکھتے ہیں. کیا ڈاکٹر بننا ہر ایک کے لیے ضروری ہے, فرض ہے؟ انجینئر بننا فرض ہے؟ نہیں, لیکن توحید سیکھنا ہر ایک کے لیے فرض ہے. نماز جس پر بھی فرض ہے اس کو سیکھنا فرض ہے. شرک, چونکہ ہر شخص کو اس سے بچنا ضروری ہے, اس لیے شرک کو جاننا فرض ہے. اللہ کے رسول, ملائکہ, آخرت, تقدیر, اس کا عقیدہ جو ہے, ایمانیات کا کی بنیادیں, اس کا جاننا انتہائی ضروری ہے. اس کے بغیر آدمی جنت میں جا نہیں سکتا, جہنم سے بچ نہیں سکتا. تو اس علم کے فقدان سے آدمی دنیا میں بھی حیوان بن جاتا ہے, کتنی بھی ڈگری والا ہو, اور آخرت کے ہمیشہ کے دردناک عذاب کا مستقل حقدار بن جائے گا. اس لیے ہمارے یا تمام انسانوں کی سب سے بڑی ضرورت ہے کہ علم وحی کی اتنی مقدار ضرور سیکھیں جتنے کے ذریعے سے ہم نجات پا سکیں. اسی لیے قبر کے تین سوال اور حضرت آدم کی پیٹ سے روحوں کو نکالنے والے آیت کریمہ, وَإِذَا خَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ, ان سے اہل علم نے یہ استدلال کیا ہے کہ اس میں جو سوال کیا گیا ہے ربوبیت کا, تمہارا رب کون, تمہارا رسول کون, تمہارا دین کیا, رسول کون, اس کے الگ الگ الفاظ ہیں حدیث میں, تو یہ چیزیں ہر انسان کو سیکھنا لازم ہے. اس کے بغیر کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا قیامت کے دن کہ مجھے نہیں معلوم تھا. منکر نکیر سے جو کہے گا کہ ہاں ہاں لا ادری, سمعت الناس یقولون شیئا فقلته, ہائے ہائے میں نہیں جانتا, لوگوں کو میں نے کہتے ہوئے سنا تو میں نے بھی کہنا شروع کر دیا, تقلید کی میں نے, تو منکر نکیر چھوڑنے دیں گے کہ چلو معلوم نہیں تھا, بندہ مجبور ہے. نہیں, کہیں گے لا تلوتا, نہ تو نے جانا نہ پڑھا. مطلب اس علم کو جاننا اور پڑھنا, جو تینوں سوال عقیدے سے متعلق ہے, ضروری ہے. معلوم یہ ہوا کہ سارے دنیا کے علوم میں سب سے اہم علم کون سا ہے؟ علم دین. علم دین میں سب سے اہم دین کون, اس علم کون سا ہے؟ علم اصول, اصول جس کو ہم عقیدہ کہتے ہیں. اور عقیدے میں سب سے اہم ہے علم توحید, اللہ کی معرفت, اللہ رب العالمین کی معرفت. اس کے سب سے زیادہ جانتا دنیا میں کون لوگ گزرے ہیں جی؟ شیخ محترم جواب دیں گے. علم دین کے سب سے زیادہ جانکار اور سب سے زیادہ اس پر عمل کرنے والے والا طبقہ انسانوں میں کون سا ہے؟ ہاں جی, صحابہ سے بھی پہلے انبیاء کرام. انبیاء کرام
जब डायरेक्ट उन पर वही आती है, मैंने कहा इल्म वही अल्लाह ताला की तरफ से डायरेक्ट आता है, कैसे आता है, नबियों के जरिए से। अब अंबिया कराम को डायरेक्ट बराह रास्त अल्लाह ने इल्म नबुवत से नवाजा, इल्म वही से नवाजा, उस इल्म से जिसकी लोगों को जरूरत है हिदायत के लिए, जन्नत में जाने के लिए, जहन्नम से बचने के लिए और जिंदगी को सही तरीके से गुजारने के लिए, उस फितरी सवाल का जवाब कि दुनिया में बहुत से मजहब हैं, हिंदू मत है, ईसाइत है, यहूदियत है, जैन मजहब, बुद्ध बुद्ध मजहब है, हाँ मुख्तलिफ इलाकाई मजाहिब हैं, इस्लाम है, तो कौन सा मजहब है जो मेरे रब को पसंद है? क्या सब पसंदीदा है? किसी रास्ते पे भी चलेंगे ठीक ठाक है? एक मजहब जिसको नेकी इबादत कहता है, दूसरा मजहब उसको महापाप और सबसे बड़ा गुनाह कहता है, दोनों सही कैसे हो सकता है? जैसा कि आजकल कुछ लोग कहते हैं कि सब सच्चे सब अच्छे, ये दुनिया का अजीमुशान और सबसे बड़ा फरेब और झूठ, सारे मजाहिब सच्चे, नहीं एक ही सही होगा, कौन बताएगा? वही जिसने पैदा किया, वो जो पैदा करने वाला है उसने सूरज चांद सितारे पेड़ पौधे पहाड़ नदी दरिया सब के रास्ते मुकर्रर किए हैं, परिंदों को सिखाया है कि किस तरीके से जिंदगी गुजारना है, तो क्या इंसानों को उसने नहीं सिखाया? वो नहीं बताएगा कि कौन सा तरीका कौन सा मजहब उसका पसंदीदा है? जिसने पैदा किया उससे पूछेंगे या जो मखलूक है उनसे पूछेंगे? तो उसने बताया, कैसे बताया? इल्म वही से बताया। उस इल्म वही का नुजूल अंबिया पर होता था, लिहाजा वही के सबसे ज्यादा जानकार अंबिया और उस पर अमल करने वाले सबसे बढ़कर अंबिया, इसलिए सारे इंसानों में सबसे बड़ा मर्तबा किसका है? अंबिया कराम का। और तालिबान इल्म नबुवत उसी इल्म के खोशा चीन है, तालिब इल्म है। गौर कीजिए हम कहाँ हैं, हमारी कद्र क्या है? दुनिया तनख्वाहों से, प्रॉपर्टी से, इख्तदार से लोगों को तोलती है कि इल्म वही के अव्वलीन हामिल, अव्वलीन हामिल जो है वो अंबिया कराम अलैहिस्सलाम। और अंबिया सिर्फ मालूमात नहीं रखते थे वही की, कि कुरान पढ़ लिया, हिफ्ज कर लिया, आजकल हमारे यहाँ फैशन चलता है हिफ्ज कर लिया और फिर दुनियादारी में लग गए। अभी मैंने कहीं खिताब में कहा, वहाँ चूँकि वक्त बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ इशारे में कहूँ एक दो जुमले में कि हमें कुरान के अल्फाज से ज़्यादा, नोट कीजिए, कुरान के अल्फाज से ज़्यादा कुरान के मानी की ज़रूरत है। कैसे? एक आदमी इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन कहता है, ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है, हर कब्र की इबादत करता है, हर नमाज में सूरह फातिहा पढ़ रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है, नमाज के हरकात में अल्लाह अकबर कहता है, लेकिन मामलात में कहता है कि नहीं मैं बड़ा हूँ, कुरान हदीस क्यों मानूँ, मेरी समझ में नहीं आता, फलां को बड़ा मानता है, किसी और को सजदा कर रहा है, तवाफ़ कर रहा है, अल्लाह का हुकूक के हुकूक दूसरों को दे रहा है, तो उसका ला इलाहा इल्लल्लाह कहना कोई फ़ायदेमंद है क्या? अल्फाज कह रहा है मतलब नहीं है, अकीदे में है ही नहीं। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन कह रहा है लेकिन दूसरों की ताकत कुव्वत और इबादत कर रहा है, दूसरों को ताकत कुव्वत वाला मान रहा है, जबान से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कह रहा है, गंडा तावीज़ और फला से हाजतें मांग रहा है, रुकिए के नाम पर जादू टोने में पड़ गया, तो झूठ बोल रहा है। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन को अल्फाज की ज़रूरत है हमें, उससे ज़्यादा मानी की ज़रूरत है। तो अंबिया कराम का दर्जा उस इल्म की वजह से है और उस इल्म पर अमल की वजह से है। वो उम्मत के लिए, हर नबी अपनी उम्मत के लिए और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम अपनी उम्मत, जो आपके बाद पूरी कायनात सारी दुनिया आपकी उम्मत है, सबके लिए नमूना, उसवा, हादी, रहमत बनाकर भेजे गए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अंबिया का मर्तबा इल्म वही के हामिल और इल्म वही के आमिल होने की वजह से। बहुत गौर से सुनिए कि दर्जात कितने ऊंचे होते जा रहे हैं। आम इंसान, इंसानों में मुख्तलिफ किस्म की सलाहियतें, सलाहियतों में जो है इल्म वही, फिर आलिम, अब अंबिया कराम का दर्जा जिस इल्म की वजह से है सबसे ज़्यादा, सबसे बढ़कर उलमाए दीन तालिबान उलूम नबूवत उसी इल्म को सीखने और सिखाने वाले हैं। अगर इस तफसील को जो मैंने थोड़ा सा बयान किया उसकी रोशनी में गौर करें तो ये उलमाए दीन अगर सही इल्म, सही अकीदा, सही मनहज रखते हैं और इखलास के साथ खशियत रखने वाले हैं, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, अल्लाह ने कानून बनाया, सिर्फ इंफॉर्मेशन वाला आलिम नहीं है, अल्लाह के आलिम बंदे ही अल्लाह से डरते हैं। जिसका इल्म जितना ज़्यादा होगा अल्लाह का डर उतना बढ़ता जाएगा। तो जो ऐसा आलिम होगा उसका दर्जा कायनात में दूसरों के मुकाबले में सबसे ऊँचा होगा, सबसे ऊँचा। अल्लामा इब्ने क़य्यिम की बात याद आ रही है,
سورہ آل عمران کی جو مشہور آیت ہے شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ الا اللہ ہے کہ الا ہو ہے والملائکۃ واولو العلم قائما بالقسط، اللہ نے گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کی گواہی، پھر فرشتوں کی، پھر اولو العلم کی. علامہ ابن قیم کہتے ہیں اللہ نے اپنے بعد فرشتوں کا ذکر کیا اور اس کے بعد علماء کا، اولو العلم کا، دین کا علم. اس سے پتہ چلا کہ دنیا میں عمومی طور پر انسانوں میں ان لوگوں کا درجہ اونچا ہے جو اولو العلم ہیں اور جو سچی گواہی دیتے ہیں، لا الہ الا اللہ کو لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. صرف ڈگری لے کر شرک اور بدعت کی تائید کرنا، توحید کو توحید نہ کہنا، بیان نہ کرنا، شرک کا رد نہ کرنا، وہ عالم عالم نہیں ہے، نبی کا وارث نہیں ہے. اب میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہ علم کے حاملین سب سے اونچے، علماء دین، طلباء علوم نبوت، یہ وارثین انبیاء کہلاتے ہیں. ہم اور آپ، اللہ کا یہ انعام ہے، اللہ رب العالمین اس میں ہمیں مخلص بنائے، ہمارے لیے یہ وبال نہ بنے، نعمت بنے. اللہ رب العالمین نے علماء دین کو وارثین انبیاء کہا، العلماء ورثۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، العلماء ورثۃ الانبیاء. اب وراثت کس چیز کی ہے؟ وراثت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علماء دین وارث ہیں، تو کس چیز میں وارث ہوئے؟ مشکل سوال کر رہا ہوں کیا؟ علم کا، علم دین کے، علم نبوت کے وارث ہیں. تو کیا صرف ہم درس میں کہیں اور پڑھ لے لیں قرآن، حدیث، عقیدہ، عبادت، احکام، مسائل، حلال حرام، تو صرف پڑھ لینا، انفارمیشن لے لینا، یہ وراثت کے لیے کافی ہے کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال اور ذمہ داریوں سے بھی جڑی ہے. آپ جتنا علم اللہ کے رسول کا حاصل کر رہے ہیں، اتنا آپ اگر عمل بھی کرنے لگے، ہم اور ہم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بحیثیت نبی کے جو دعوت کا کام، جو ذمہ داریاں آپ کو دی، اللہ کی طرف سے دی گئی، ان کو جتنا نبھایا آپ نے، پوری کائنات نے، سارے انبیاء نے توحید کے تقاضوں کو، دعوت کے تقاضوں کو سب سے زیادہ، سب سے مکمل پورا کرنے والے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اس لیے آپ سید المرسلین، تمام رسولوں کے سردار. انبیاء نے، آپ نے عقیدے میں پڑھا ہوگا، سب سے اونچا درجہ انبیاء کا، انبیاء کے بعد رسولوں کا سب سے اونچا درجہ، رسولوں میں اولو العزم رسولوں کا. دو قرآن کی آیتوں کی روشنی میں جمہور کا قول ہے کہ وہ پانچ ہے، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم، موسیٰ، عیسیٰ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہم الصلاۃ والسلام. اور ان میں خلیلین، حضرت ابراہیم اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دونوں سب سے افضل ہیں. دو خلیل میں خاتم النبیین کا درجہ، ختم نبوت کا درجہ سب سے اونچا ہے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے اونچا درجہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ پر جو وحی نازل ہوئی، جو شریعت اللہ نے اتاری، وہ سابقہ تمام شریعتوں کے مقابلے میں سب سے کامل ہے. اور آپ کا جو عمل تھا، سیرت کی جامعیت ہے، آپ کی شخصیت ہے، وہ اس دنیا میں پیدا ہونے والے جتنے انسان ہیں، اللہ نے انہیں پیدا کیا تاکہ لیعبدون، اللہ کی بندگی کریں، عبد بنے، توحید پر رہیں. اس بندگی کے معیار میں سب سے زیادہ اونچے مقام پر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، محمد و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ. طلبہ جانتے ہیں، پڑھتے ہیں کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. جب ہم نے کہا اللہ کے بندے ہیں، تو ان لوگوں کا رد ہو گیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ مانتے ہیں، ہر جگہ حاضر ناظر، عالم الغیب، نور مجسم، مختار کل، غلو کی بات کرتے ہیں، ان کا رد ہو گیا کہ وہ عبد ہیں. ساری فضیلتوں اور مقام کے باوجود آپ صاحب کوثر ہیں، آپ رحمت للعالمین ہیں، شفیع المسلمین، یوم القیامہ ہے، رحمت للعالمین، اور ساری فضیلتیں، خصوصیات ہم مانتے ہیں، لیکن آپ اللہ نہیں ہیں، عبد ہیں. تو عبد کامل ہونا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تعریف کی چیز ہے. ہمارے ہاں کچھ حضرات کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول کو مخلوق، انسان یا عبد کہتے ہو تو یہ آپ کی گستاخی ہے. نہیں، اللہ نے انسانوں کو کس مقصد کے لیے پیدا کیا؟ بندگی کے لیے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم بندگی کے پوری انسانی تاریخ میں، آدم سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والے انسانوں میں سب سے کامل، عبد کامل ہے، نمونہ ہے کہ اللہ ایسا بندہ چاہتا ہے کہ آپ بنو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، عقیدے میں، عبادات میں، احکامات میں، اخلاق میں، آپ ہر چیز میں نمونہ ہے.
अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमूना बनाया गया। इस पूरी तफसील के बाद मैं अपने मकसूद की बात पेश करना चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मकाम मिला, हम उस इल्म के खोशाची हैं, तालिबान हैं, और हम अगर चाहते हैं कि हमें इज्जत मिले, ऊंचा मकाम मिले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सही वारिस बने, तो इल्म नबूवत के साथ तरबियत नबूवत का हिस्सा अपनी ज़िंदगी में लाना होगा, ज़ाहिरी तौर से भी और बातिनी तौर से भी, कि हमारे दिल में भी ईमान और जज्बा नुस्ख हो और हमारे आमाल, हमारी बातों में, हमारे अखलाक और किरदार में नबूवत का साया झलकता हुआ नज़र आए, आपकी तालीमात का परताव नज़र आए, वरना हम वारिस इल्म नबूवत नहीं है। मैंने फिर से जुमला दोहरा रहा हूँ कि वे विरासत सिर्फ मालूमात की नहीं है, ये विरासत अमल की भी है, ये विरासत जिम्मेदारियों की भी है। अब अगर हमारे इर्द गिर्द में लोग मनहज के खिलाफ जा रहे हैं, हमारे दरमियान में, हमारी जमात में, हमारे घर में इख्तलाफात हैं, झगड़े हैं, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल यहाँ क्या होना, क्या क्या था? कोई बिदत कर रहा है, दीन के नाम पर वो चीज़ फैला रहा है जो दीन है ही नहीं, गलत त्यौहार, बिदती दुआएं, बिदती अज़कार, हाँ, अल्लाह और रसूल कह रहे हैं कि सहाबा से वो राज़ी हैं, अल्लाह राज़ी है, आज कुछ लोग कह रहे हैं कि हम राज़ी नहीं हैं, फ़लाँ सहाबी और फ़लाँ सहाबी पर तनकीद कर रहे हैं, हाँ, अल्लाह के रसूल, अल्लाह ताला कह रहा है जो रसूल दे ले लो, जिससे मना कर दे रुक जाए, अल्लाह के रसूल हमने आपको अज़्ज़िक्र इसलिए दिया ताकि आप लोगों के सामने उसकी वजाहत करें, तो भाई यानी ना समानुज जिले रही कुरान की वजाहत करें, कुछ लोग पैदा हो गए कह रहे हैं नहीं, हम अल्लाह के रसूल की तशरीहात को क्यों समझे, हमारी अकल और दिमाग से हम कुरान की तफसीर करेंगे, इनकार हदीस कर रहे हैं। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस सबसे बड़ी नेमत से न सिर्फ महरूम है बल्कि बहुत बड़े मुनहरिफ होने की वजह से बदकिस्मत है। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि हम उनका रद्द करें, उनको सही, ये नबी की विरासत है, दावत की विरासत है। और आखिर में मतलब ये जो इसका इन तफसीलात का हासिल के तौर पर मैं पेश करना चाहता हूँ कि जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, तमाम अंबिया के बाद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को जो सैयदुल मुरसलीन और सबसे आला मकाम हासिल हुआ, तो क्यों हुआ? मैं तलबा से एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि जो बात मैं पेश करने जा रहा हूँ उसको यहाँ बहुत ही इख्तिसार के साथ सरसरी जिक्र करूँगा, आप इस पर गौर कीजिएगा, स्टडी कीजिएगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने नबी बनाया, अब सबसे कामिल इंसान बनने जा रहे हैं, दौरे जाहिलियत में पैदा हुए हैं, अल्लाह ने आपकी हिफाजत की, सीरत हम पढ़ते हैं, आपने कभी शिर्क नहीं किया, आपने जाहिलियत में भी कभी झूठ नहीं बोला, ज़िना नहीं किया, कोई बदकारी कोई बुराई आपके अमल में नहीं थी, कुफार का जाहिली मुआशरा आपको सादिक व अमीन कहता था, ये छोटी बात नहीं है, हमें भी अपने आप को मुआशरे में सादिक व अमीन मनवाना चाहिए, एक आलिम को एक तालिब को बिल्कुल झूठ नहीं बोलना चाहिए, हमारा नुकसान ही क्यों ना हो, खयानत नहीं करनी चाहिए। ये नबी करीम सल्लम की अगर आप हदीस पढ़ रहे हैं लेकिन आपके अमल में खयानत है, तो आप वारिस इल्म नबूवत नहीं है, अल्लाह हमें सच्चा वारिस बनाए। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि आप एक चीज़ पर गौर कीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इब्तदाई वही जो नाजिल हुई, शुरू शुरू की जो तालीमात बाद की भी हैं, बतौर ख़ास इब्तदाई वही की बात करो, आप उम्मी थे, अनपढ़, लेकिन अल्लाह को आपको मुअल्लिम कायनात बनाना था, एक उम्मी कायनात का मुअल्लिम बन जाए, इंसानियत का मोहसिन बन जाए, छोटी बात नहीं है, मौजज़ा है, और ये खुद कुरान के और शरीयत के और आपके सच्चे रसूल होने की शहादत है कि एक उम्मी नबी ऐसा कलाम कैसे पेश कर सकता है कि आज की सदी का एक डॉक्टर बोलता है कि 1400 साल पहले पढ़ा लिखा आदमी भी जो बात नहीं कह सकता था, वो मोहम्मद सल्लम जैसी शख्सियत जो किसी स्कूल कॉलेज में नहीं गई, जो उस दौर के हिसाब से भी अहल इल्म नहीं थे दुनियावी एतबार से, कैसे पेश कर सकते हैं कि आज की इंसान की अनथक कोशिशों के बाद जो तहकीक सामने आती है कि बच्चा कैसे पैदा होता है, ये बारिश कैसे होती है, इंसान के खून में क्या क्या होता है, और दूसरी बहुत सारी तफसीलात वो कुरान में और हदीस में मजकूर हैं और बिल्कुल सटीक ठीक ठीक, ये आपके सच्चे होने की दलीलें हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत उम्मी थी। अब आपको जब सबसे बड़ा बोझ और सबसे आला मकाम अल्लाह को देना था, तो जहां आपको नबूवत दी गई वहीं आपको नबूवत का इल्म और नबूवत के लिए तरबियत भी साथ साथ दी गई। एक तो अल्लाह ताला ने पहले से ही आपकी हिफाजत की गुनाह गलत कामों से,
जाहिली माशरे जब नबूव नबी बन गए तो अब जो पहली वही आई उस पर मैंने कहा ये सरसरी ही बात कर सकता हूँ, तफसीली करूँगा तो अभी से भी डेढ़ दो घंटा कम पड़ेगा। हाँ मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि अल्लाह की अल्लाह ने पहली वही दी, इक़्रा बिस्मे रब्बिक अल्लज़ी खलक, पढ़िए। कैसे पढ़िए? बिस्मे रब्बिक, रब के नाम से। सिर्फ पढ़ना नहीं कहा, सबसे पहली बात तो ये कि पता चला कि दुनिया में इंसान की तरक्की की बुनियाद पढ़ना है, तालीम है। पहले तौहीद वाली बात नहीं की, पहले पढ़ने वाली बात की, नमाज रोजे की बात बाद में की, पहले पढ़ने की बात। तो सबसे पहला लफ्ज पढ़िए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र नबूवत, सफ़र दावत और सैयदुल मुरसलीन के मकाम तक पहुंचने वाला सफ़र जो शुरू हो रहा है इकरा से। लेकिन कैसे पढ़ना है? रब के नाम से। आज दुनिया ने मुसलमानों से सीख लिया कि पढ़कर तरक्की मिलेगी, लेकिन मुसलमानों से ये नहीं सीख पा रहे हैं कि रब के नाम से पढ़ना चाहिए। इसलिए बड़ी डिग्री वाले बड़े घपले कर रहे हैं, बड़ा करप्शन करते हैं, उनका इल्म उन्हें अच्छा इंसान नहीं बना रहा है। क्यों? इसलिए कि बीस में रब्बिक की शर्त को छोड़ दिया। रब के नाम से पढ़िए। यहाँ पहली चीज़ है कि पढ़ना है तो रब शनासी के साथ पढ़ना है। रब शनासी, दूसरे लफ्ज़ों में रब की मारिफत हो, अल्लाह की मारिफत के साथ हमें पढ़ना है। एक अल्लज़ी खलक, रब का जिक्र किया इसलिए कि अल्लाह की बहुत से नाम और सिफात हैं। रुबूबियत सबसे वाज़ेह है, पूरी कायनात को पाल रहा है, सब देख रहे हैं हम, जाहिल भी देख रहा है, आलिम भी देख रहा है, बारिश बरस रही है, मौसम बदल रहे हैं, रात और दिन का निज़ाम है, बच्चा पैदा होता है, बड़ा होता है, फसल में बीज डालो पौधा उगता है, ये उसकी रुबूबियत के सारे हिस्से हैं। और रुबूबियत में भी खल्क सबसे नुमायाँ है। इकरा बिस्मे रब्बिकल लज़ी खलक, जिसने पैदा किया। मखलूकात की का वजूद हम सब देख रहे हैं, आप लोग बोरियत तो नहीं महसूस कर रहे जी? मैं अहले इल्म की मजलिस समझ कर कुछ ऐसी बातें कर रहा हूँ जो शायद आपको ताम झाम ना महसूस हो रहा हो। हाँ तो रब का कि रुबूबियत सबसे वाजे, और रुबूबियत में अल्लाह के बहुत से काम हैं। खल्क पैदा करना सबसे वाजे है, आसमान ज़मीन पेड़ पौधे हर इंसान देख रहा है। तो उस पैदा करने वाले रब के नाम से पढ़ो, उसको भूलना नहीं, उसकी मारिफत रखना, तो तुम्हारा इल्म भी सिराते मुस्तकीम पे रहेगा, वरना इल्म भी भटक जाता है। रब के नाम से पढ़ो। अब यहाँ एक और नुक्ता, इक़्रा बिस्मे रब्बिकल लज़ी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक, इंसान को अलग से दमे बस्ता से पैदा किया। यहाँ नुतफा नहीं कहा, इसलिए कि हर नुतफे का जो इखराज होता है उससे बच्चा पैदा नहीं होता, लेकिन जो अलका बन जाता है उससे बच्चा करीन क़ियास ज़न्ने गालिब होता है कि पैदा होगा। ये अहले इल्म ने तफसीरी निकात बयान किया है, वो मैं छोड़ रहा हूँ। अलग दमे बस्ता से, हम में से जितने लोग बैठे हैं सोचिए कि हम नुतफा थे, जमा खून थे, आज यहाँ बैठे हैं। कैसे? रब ने जिसने पैदा किया ये मराहिल दिए, ये इंतज़ाम किया कि हम पैदा होने के बाद बढ़ते बढ़ते यहाँ तक पहुँचे। तो हम पैदा होकर एक अच्छे चलते फिरते इंसान बन जाए, ये अल्लाह ने खुद किया। लेकिन अच्छा इंसान हमें अगर बनना है तो उसके लिए अल्लाह ने कहा कि जिस्म को तो हमने नशोनुमा दे दी, अब आपको अपनी रूह की नशोनुमा अगर करनी है तो इकरा बिस्मे रब्बिक, रब के नाम से पढ़िए। अल्लज़ी खलक, खलक अल इंसान मिन अलक, इकरा वरब्बुकल अकरम, पढ़िए। और तुम्हारा परवरदिगार अकरम है, ऐसा मेहरबान कि जिसको कोई सीले की तमन्ना नहीं है, तुम पर एहसानात कर रहा है, उसको कुछ नहीं चाहिए। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, अल्लमा अल इंसान मा लम यालम, जिसने कलम के जरिए सिखाया और सिखान को वो सिखाया जो जानता नहीं था। तो तालीम का इंतजाम भी किया, जिस तरह तुमको नुतफे से खून के जमे हुए खून से इंसान बना दिया, उसी तरह तुमको कामिल इंसान बनाने के लिए इल्म का इंतजाम किया। इल्म का इंतजाम किया, उसे सीख कर तुम कामिल इंसान बन सकते हो। और लेकिन आगे अल्लाह ने कहा कल्ला इन्नल इंसान लयतगा, सूरह इकरा बिस्मे रब्बिका में, सूरह अलक में आगे देखिए, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं है के इन्नल इंसान लयतगा, इंसान तो आपे से बाहर हुआ जा रहा है, सरकश हुआ जा रहा है, और राह सगना अपने आप को बेपरवाह और गनी समझ रहा है। इंसान समझता है कि मुझे किसी की ज़रूरत नहीं, इंसान को ऐसा लगता है कि बहुत पैसा आ गया, बड़ी काबिलियत हो गई, इख्तदार आ गया, मेरे पीछे मेरा ख़ानदान है, हुकूमत का साया है, फ़लाँ लोग मेरे साथ हैं, कुछ नहीं होगा, ऐसा लगता है नहीं। जब अल्लाह का फैसला होता है, बंदा गिरता है तो कोई नहीं बचा सकता, कोई नहीं दे सकता, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ना देना चाहे तो ऐसा लगता है उसे। मैं यहाँ आपको इशारा कर रहा हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली, इकरा नबूवत की दलील भी है कि अगर अल्लाह के रसूल का कलाम होता कुरान तो आप अपने आप को नहीं कहते पढ़िए,
पढ़िए कहा जा रहा है, ऑर्डर दिया जा रहा है, इसका मतलब ऑर्डर देने वाला दूसरा है, रब है। तो आपको पहले कहा गया पढ़िए, तो तालिबान उलूम नबूवत को पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? रब के नाम से, पहले रब की रब शनासी, अल्लज़ी खलक, जिसने पैदा किया। क्या पैदा किया? पूरी कायनात पैदा की। तो इससे पता चला कि मारिफत क्या है, जहां शनासी आनी चाहिए, रब शनासी के बाद जहां शनासी, ये इसमें सब आ गया, साइंस, जोग्राफिया, तबकातुल अर्ज, फलकियात, हाँ जितने उलूम हैं सब कायनात में अल्लज़ी खलक में शामिल। खलक अल इंसान अमीन अलग, इंसान को अलग से पैदा किया। अब इंसान अपने आप को पहचाने, ये खुद शनासी है। रब को रब शनासी हो, जहां शनासी हो, खुद शनासी हो, दुनिया का जितना इल्म है इन्हीं तीन चीजों में, पहली वही में ये तीनों चीजें समेट दी। मैं अर्ज करना चाहता हूं, असल मेरे मौजू से मुतालिक बात इस खुलासे से ये है कि अल्लाह तबारक तआला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कारे नबूवत की अंजामदेही के लिए, अपनी जिम्मेदारियों को निभाने के लिए पहली वही जो की, उसमें कई हिदायात के साथ आपको तरक्की का रास्ता बताया कि वो रास्ता इल्मे दीन का है, इल्मे वही का है। आप पढ़िए, क्या पढ़िए? जो अल्लाह उतार रहा है उसे पढ़िए, रब के नाम से पढ़िए। और सरकशी इख्तियार ना करना, इंसान सरकश हो जाता है। हाँ, अल्लाह ने जमे हुए खून से इंसान बना दिया, अब अकड़ रहा है अल्लाह को के सामने, अकड़ रहा है, जिसने उसको बेऔकात था, हाँ माँ के पेट से निकाल के इतना बड़ा किया, अब इल्म को इख्तियार करके अल्लाह के सामने झुकने के लिए तैयार नहीं है। इन्ना इला रब्बी कर रुजा, उसी आयत में आखिर कहा गया कि परवरदिगार की तरफ से पलट के जाना है, बहुत इतना हो मत। तो पहली चीज तालीम हो, इल्म हो, रब शनासी के साथ। अब ये वही आने के बाद रुक गई एक फतरे के बाद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजरत जाबिर वगैरह की रिवायत है कि रास्ते से गुजर रहे थे, आपने देखा हिरा में जो फरिश्ता आया था वो आसमान और ज़मीन के दरमियान, हजरत जिब्रील बैठे हुए हैं, आप घबरा गए, घर आया और कहा जम मिलूनी। उस वक्त पहली मरतबा दूसरी वही ये नाजिल हुई जो मैंने शुरू में पढ़ी हम्द सलात के बाद, या अय्युहल मुद्दसिर, आपने कहा कपड़ा लपेट दो, अल-मुज़म्मिल अल-मुद्दसिर तकरीबन एक ही माना में है कि मुझे कपड़ा ओढ़ा दो, चादर ओढ़ा दो। तो अल्लाह ने खिताब किया, ए चादर को ओढ़ने वाले, हाँ कुम फअंज़िर, तलबा उलमा इल्मे नबूवत के हम और आप अगर वारिस बनना चाहते हैं हकीकत में, तो ये देखिए अल्लाह ताला अपने रसूल को क्या हुक्म दे रहा है। ये आपकी जिम्मेदारी भी है और आपकी तरबियत भी है। मैं तरबियत अपने लिए कह रहा हूँ, अपने और आपके लिए, कि हम अगर चाहते हैं कि अच्छे सच्चे आलिम बने, हकीकी वारिसे इल्मे नबूवत बने, अपनी जिम्मेदारियों को अदा करने वाले, अल्लाह के यहाँ बचने वाले बने, तो ये जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस स्टेप से अल्लाह ने तैयार किया, जिस स्टेप से काम करने का हुक्म दिया, वो स्टेप हमारे सामने रहे और हम वही स्टेप और रास्ता तरीका इख्तियार करें। पहले पढ़ने वाला पहली वाहिय में, दूसरी वाहिय में क्या कहा अल्लाह ने, या अय्युहल मुद्दसिर, ऐ चादर को लपेटने वाले, कुम कपड़ा लपेटने वाले, कुम उठ खड़े हो जाओ, बेदार हो जाओ, गफलत में ना रहो, बैठे मत रहो, उठ जाओ, कुम यानी निशात के साथ, तुंदही के साथ, डरना नहीं है, हौसला नहीं हारना, कैसे भी हालात हो। मक्का के कुफार के सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले खड़े हुए, सारा मक्का मुखालिफ हो गया, आप पीछे नहीं हटे, ये कुम है कि आपको खड़ा होना है और इस्तेकलाल के साथ खड़ा होना है। कोई हमारा मुखालिफ हो, हालात कैसे भी हो, जब आप सच्ची दावत देंगे तो मुखालफत होगी, अपने लोग मुखालफत करते हैं। हाँ, मैंने कहा ना, आज बहुत से लोग दीन की दावत देते हैं। अभी दुक्तूर की किसी अरबी आलिम का एक इक्तिबास पढ़ा कि आप देखेंगे कि बहुत सारे दुआत भी ऐसी दावत देते हैं कि लोगों को बुरा ना लगे, फजाइल बयान किए जाएं, मीठे मीठे मसाइल बयान किए जाएं, ऐसी चीज़ें जिससे किसी को बुरा ना लगे। अगर किसी के अंदर शिर्क है, बिदत है, मनहज में इख्तिलाफ है, खराबी है, तो हम अगर उसको टोकते हैं, बोलते हैं, तो लोग हमारी मुखालफत करते हैं, हाँ जुमले कसते हैं, कमेंट करते हैं, हाँ तो लोग इस डर से, लोगों के डर की वजह से ये दावत तबलीग में भी जो है मियाना रवि नाम देकर, इतदाल का नाम देकर ऐसा रास्ता इख्तियार करते हैं कि अगर एक मुशरिक है तो उसको दावत भी दे रहे हैं और वो अपने शिर्क पर कायम भी है, उसको पता ही नहीं चलता, बताया ही नहीं जाता कि ये शिर्क है, ये दावत दावत नहीं है, नबी का तरीका नहीं है। कौम खड़े हो जाइए, डरिए मत, निशात से, इस्तिखलाल के साथ डटना, खड़े होने के साथ अगर माना करते हुए हमें कि डट जाइए, वजाहत के लिए मैं कह रहा हूँ,
فانذر، اور لوگوں کو ڈرائیے. ڈرانا اہم ہے، بشارت بھی دینا ہے، ڈرانا بھی ہے. ہاں، ڈرانا انذار یا تنذیر کسے کہتے ہیں؟ الاعلام مع التخویف. طلبہ نوٹ کریں کہ ڈرانا علم دینے کے ساتھ ڈرانا کہ اگر تم نے ایسا ایسا کیا تو اللہ کی پکڑ آئے گی، دنیا میں بھی رسوا ہو سکتے ہو، ہاں یہاں بھی عذاب پکڑ سکتا ہے، برزخ اور آخرت کا عذاب اس سے بڑا اور پھر اس سے بڑا ہے، شدید عذاب ہے. اور جو عالم، عالم نہیں ہے، ریاکار ہے، پہلے گھسیٹ کر جہنم میں ڈالا جائے گا. تو آپ ڈرائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے. اب ڈرانے کے لیے انسان کو کیا کیا تیاری کرنی ہے دعوت کا کام کرنے کے لیے؟ ہاں، یہ علم والی بات کے بعد یہ ڈرانے والی بات، یہاں عملی طور سے اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے کہ قم فانذر، ڈرائیے جہنم سے، اللہ کی پکڑ سے. ہمارا اور آپ کا کام ہے ڈرانا. اگر حدیثیں اور قرآن ہم پڑھ رہے ہیں تو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے تربیت دیتے ہوئے نبوت کی ذمہ داری کو نبھانے کے لیے جو احکامات دیے، وہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس کا خطاب ہم سے بھی ہے، علماء دین سے بھی ہے، طالبان علوم نبوت سے بھی ہے، کہ ہم کو اٹھ کر اللہ لوگوں کو ڈرانا ہے. وربک فکبر، یہاں تقدیم و تاخیر ہے، جیسے ایاک نعبد و ایاک نستعین میں آپ جانتے ہیں کہ اس سے اختصاص کا معنی پڑتا ہے، ہم تیری ہی عبادت کر دیں، نعبد و ایاک کو ایاک نعبد کر دیا، تاکید شدت اور اختصاص کا معنی آتا ہے. تو یہاں کہا وَلِرَبِّكَ، کیا ہے؟ يَا يَلُقُمْ فَأَنذِرْ وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ، اور اپنے پروردگار ہی کی تکبیر اور بڑائیاں بیان کرو. یہ ابھی جو بات آئی تھی کہ اخلاص ہونا چاہیے، اللہ کی عظمت و کبریائی کا بیان ہونا چاہیے. اب یہاں ایک نقطہ اور بھی، آپ، میں اکثر خطابات میں عوام میں بیان کرتا ہوں، آپ کو بھی تھوڑا اشارہ کروں کہ میرا اپنا مشاہدہ، آپ غور کیجئے کہ دنیا میں آج بہت سے مسلک ہیں، تنظیمیں ہیں، دینی جماعتیں کام کر رہی ہیں. آپ ہر ایک کی جماعت پر موٹا موٹی غور کیجیے، ان کے اعمال کا ارتکاز، توجہ اور کہتے کہنا چاہیے کہ فوکس کس چیز پر ہوتا ہے، کس چیز پر فوکس ہوتا ہے. کہیں آپ دیکھیں گے جیسے ہمارے یہاں تحریکی ہیں تو وہ حکومت، سیاست، اقتدار کی بات کرتے ہیں، اور عنوان ہوتا ہے اقامت دین، جبکہ اقامت دین حقیقت میں اقامت توحید کے بغیر ہو ہی نہیں سکتا، انبیاء کو اسی کا حکم دیا گیا تھا. تو ایک وہ بات کرتے ہیں حکومت کی، اور پھر عقیدے کو، توحید الوہیت کو، دین کے بہت سارے احکامات کو غیر ضروری قرار دے دیتے. کچھ ایسے ہیں جو فضائل پہ فوکس کرتے، کہتے ہیں مسائل میں ہم نہیں پڑھتے، اس سے اختلاف ہوتا ہے. کچھ ایسے ہیں جو عبادات، درویشی اور رہبانیت والے طریقے کو اختیار کرتے ہیں، جیسے ہمارے یہاں صوفیہ ہے. آپ اس طریقے سے غور کیجیے ایک ایک جماعت پر، ہاں، اور یہ میں بہت اہم بات کہنے جا رہا ہوں اپنی دانست میں. اور سلفی دعوت کو دیکھیے، اہل حدیث کی دعوت کو دیکھیے، پوری دنیا میں، پوری تاریخ میں ایک زبان بولنے والے نظر آئیں گے، اور ان کا طریقہ صرف سلفیوں کا روئے زمین پر نظر آئے گا، جو یہ نبی کو کہا جا رہا ہے اور نبی کا طریقہ دعوت ہے کہ ہر معاملے میں ہمیشہ رب کی بڑائی بیان کرنا ہے، اللہ کی عظمت و کبریائی، اس کی توحید کی تعلیم دینا ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، ہم اس کے سامنے چھوٹے ہیں، جھک جائے. ساری مخلوق اللہ کی بندگی کرتی ہے، اس کے سامنے عاجز ہے، ذلیل ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے دنیا کے لوگوں، تم سب اللہ کے در کے بھکاری اور فقیر ہو. وہ چاہے نبی ہو، ولی ہو، فرشتہ ہو، ہاں، مخلوق میں جو ہے اللہ کا محتاج ہے. وربک فکبر. اب آپ اہل تصوف، فضائل اور ان لوگوں کی تعلیمات کو دیکھیے، تو آپ ان کی دعوت کا بیشتر حصہ، میں جو جانتا ہوں، سمجھتا ہوں، کسی کو اعتراض ہو تو بتا دیجیے گا، کہ ان کے یہاں دیکھیے بزرگوں کے واقعات، ارے فلاں بزرگ تو ایسے تھے. امام شافعی اور علیہ الدین صاحب کے جملوں کو ملا کر میں ایک جملہ کہتا ہوں، لوگ اکثر کہتا ہوں میں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہندوستان میں اس کو بار بار کہنا چاہیے، کہ کوئی ہوا میں اڑے، پانی پہ چلے، آگ میں بیٹھ کر کھیل تماشا کرے، اگر وہ سنت کا مخالف ہے تو اس سے تم کہہ دو، یہ امام شافعی کا قول ہے، علیہ الدین صاحب کے قول میں اضافہ کر کے کہا، تو تم اس سے کہہ دو کہ تو رحمان کا نہیں، شیطان کا ولی ہے. تو اب ہمارے یہاں لوگ شرک کی دکان جب کھولتے ہیں، چلاتے ہیں، آپ دیکھیے کس بیس پر چلتی ہے، یہ فلاں کی قبر ہے، یہ فلاں بزرگ کا کی کتاب ہے، یہ فلاں صاحب، یہ اتنے بڑے تھے،
انہوں نے اتنی کتابیں لکھی, ان کی تعریف تو امریکہ اور یورپ والے بھی کرتے تھے, یہ اتنی مرتبہ ٹی وی چینل پر آتے تھے, ان کے ذریعے سے اتنے لوگوں نے یہ قبول کر لیا, ان کے ذریعے سے یہ ہو گیا, یہ ہوا میں اڑتے تھے, یہ پانی پہ چلتے تھے, بلکہ الٹا کر دیجئے کہ پانی میں اڑتے تھے, ہوا میں تیرتے تھے, آگ میں بیٹھتے تھے, فلاں وضو سے فلاں نماز پڑھتے تھے, بالغ ہوئے اس دن کے بعد غسل کی حاجت ہی نہیں ہوئی. ایسی ایسی باتیں ہیں عجیب. میں اکثر کہتا ہوں کہ چلو ٹھیک ہے, مان لیا کہ ایسے تھے, تھوڑی دیر کے لیے مان لو, ہم اختلاف نہیں کرتے. کیا دنیا کا کوئی عالم, کوئی جاہل, ایک مسلمان یہ کہہ سکتا ہے کہ کوئی کتنی بھی فضیلت والا ہو جائے, ہوا میں اڑے, کہیں بھی چلے, کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام حاصل کر سکتا ہے؟ اسے وہ مقام حاصل نہیں ہو سکتا. لیکن لوگ رسول کا کیا, اللہ کے مقام پر بھی ڈاکہ ڈال رہے ہیں. یہی یہ تعلیم چھوڑ دی, یہ تربیت جو رسول کی ہو رہی ہے, وربک فکبر, اپنے رب کی بڑائی اور کبریائی بیان کرنے اور توحید کو بیان کرنے سے زیادہ بزرگان دین کے واقعات بیان کرتے ہیں کہ وہ بزرگ تو ایسے تھے, وہ تو ویسے تھے, وہ تو یہ کرتے تھے, وہ تو وہ کرتے تھے. آپ دیکھیے دعوت و تبلیغ کے, میں نے پڑھنے کے زمانے سے بہت سی تقریریں سنی, گیا کتابیں دیکھی, ہاں ہمارے یہاں تبلیغی جماعت, بریلوی جماعت, صوفی جماعت, ان کے یہاں بزرگان دین کے واقعات ہی واقعات ہیں, وہی ان کی دعوت و تبلیغ, وہی ان کا علم ہے. یہ علم نہیں ہے. وربک فکبر کی مخالفت میں اسے مانتا ہوں, میں مانتا ہوں. ضرورت پڑنے پر واقعات سے استدلال کیا جا سکتا ہے, قرآن و حدیث کے معنی اور مفاہیم پر عمل ہے اس کی روشنی میں اس کو بیان کرنے کے لیے. لیکن آپ اللہ کی عظمت و کبریائی کو بیان کرنے کی بجائے بزرگان دین کی ہی قصے کہانیاں سناتے رہیں. ایک مدرسے میں طالب علم, آپ دیکھیے جس مدرسے میں ہمارے یہاں کوئی پڑھتا ہے تو اس مدرسے کے جو شیخ الحدیث ہیں, معتمیم ہیں, وہاں کے بانی ہیں, ان کی عظمت و کبریائی میں وہ رتب اللسان رہتا ہے, وضو کر کے ان کا نام لے گا, بغیر وضو نام نہیں لے گا. یہ میں تھوڑا مبالغے سے کہہ رہا ہوں سمجھانے کے لیے, یہ مزاج بنا ہوا ہے, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس سے دعوت کا, اس دینی جماعت کا مزاج معلوم پڑتا ہے. اور وہ مزاج, میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, دلوں میں بسا لیجئے میری یہ بات, کہ یہ مزاج بتا رہا ہے کہ یہ مزاج نبوت, مزاج علم نبوت, مزاج ربانی نہیں ہے. مزاج ربانی سے مطلب اللہ تعالیٰ جو مزاج دینا چاہتا ہے. کہ آپ کو دعوت و تبلیغ کرنا ہے تو ڈرانا ہے, اور ڈراتے ہوئے سب سے پہلا کام, سب سے بڑا کام کیا کرنا ہے, رب کی تعظیم بیان کرنی ہے, توحید بیان کرنی ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے, ساری عظمتوں کا حقدار صرف وہی ہے, حلال حرام اس کا اختیار ہے, جھکنا ہے تو اس سے, مانگنا ہے تو اس سے, وربک فکبر. اور اسی میں یہ بھی آ گیا کہ اپنے آپ کو بڑا مت بناؤ, اپنی شہرت, میں بہت بھاری, میں نے یہ کارنامہ انجام دے دیا, میں نے فلاں کام کیا, میں اتنا بڑا ہوں, لوگ میرے پیچھے اتنے ہیں, میں فلاں لوگوں کا پیر ہوں. اپنے آپ کو, جب آدمی اللہ کو بڑا مانے گا تو اللہ کے سامنے اپنے آپ کو چھوٹا جانے گا, جھکے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس تعلیم پر کیسے عمل کرتے تھے کہ آپ اپنے آپ کو کتنا چھوٹا سمجھتے تھے. سید المرسلین ہیں, کوئی معمولی بات نہیں ہے, صحابہ میں بیٹھے ہیں, بچوں کو سلام کرنے میں پہل کرتے ہیں. آج ہمارے یہاں تھوڑا کوئی بڑا ہو جاتا ہے تو دیکھتا ہے تمہارا بچہ سلام نہیں کرتا, ارے آپ کر دو, آپ کریں گے نا تو جہاں آپ کی تواضع ظاہر ہوگی وہیں تعلیم ہوگی, بچہ خود سے سوچے گا کہ یہ بزرگ مجھ سے کر رہا ہے, مجھے کرنا چاہیے. تکبر ہے. اللہ کے رسول اللہ کی وہ حدیث صحیح مسلم کی آپ نے پڑھی ہے نا, سلمہ بن عقبہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صاحب ایک آدمی کھا رہا تھا, وہ بائیں ہاتھ سے کھانے لگا, آپ نے کہا کل بےیمین, داہنے ہاتھ سے کھاؤ, تو اسے کہا مست اللہ ستا, تو مجھے طاقت نہیں ہے, تو آپ نے بد دعا دے دی کہ تجھے کبھی استطاعت نہ ہو. اللہ کے رسول اللہ بد دعا, طائف والوں کو نہیں دیا, ان کو دے دیا. کیوں؟ حضرت سلمہ نے وجہ بتائی کہ ما منعہ الا الکبر, اسے کبر نے منع کیا, اسے کبر نے اس سے روکا کہ اللہ کے رسول کی بات مانے. تو اس بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ پھر وہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے بد دعا دی, اور پھر زندگی بھر اس کا داہنا ہاتھ اس کے منہ تک نہیں آیا. وربک فکبر, اپنی بڑائیاں بیان مت کرو, میں کا عنوان. اور آج جو ہمارے یہاں جھگڑے لفڑے ہیں نا, میں ایسا مانتا ہوں, کوئی مانے نہ مانے, ہماری جماعت میں جھگڑا ہے, دو لوگوں میں جھگڑا ہے, آپ کو سمجھانے جاتے ہیں, مانتے ہی نہیں ہیں, اس نے میری بے عزتی کی تھی, کیسے چھوڑ دوں, دین کی مٹی پلید ہو, جماعت کو کمزوری ہو, اس سے کوئی مطلب نہیں. میں تو قربان کرنا مشکل ہوتا ہے, یہ آسان کب ہوگا؟ جب آپ رب کی کبریائی کو, عظمتوں کو سمجھیں گے. وربک فکبر, اپنے رب کی کبریائی اور بڑائی, ڈرانا ہے
और तौहीद पेश करना है, रब की किब्रियाई बयान करना है। वह सियाब का फताहिर, और अपने कपड़ों को तो उसको साफ करो, तहारत वाला बनाओ। सियाब के कई माना किए हैं उलमा ने, आप जानते हैं, पढ़ते हैं, तफसीर की गुंजाइश नहीं है। एक सियाब का मतलब है कि इंसान के सारे आमाल, अपने सारे आमाल को पाक साफ करो, तो इससे मुराद आमाल, और उसकी तत्हीर से मुराद उसमें इखलास हो, नुस्ख हो, और हमारे आमाल उन तमाम चीज़ों से पाक हों जिससे अमल बर्बाद होता है या अमल में कमी आती है। जुमला ध्यान दीजिए, शिर्क अकबर मसला आपने पढ़ा होगा, शिर्क अकबर अगर एक इंसान में आ गया अमल और अकीदे में तो ज़िंदगी की सारी नेकियां बर्बाद, कोई नेकी कबूल नहीं होगी, ज़िंदगी भर ताज्जुद पढ़ता है, हर रोज़ करोड़ों खर्च करें, शिर्क अकबर है सब बर्बाद। शिर्क असगर अगर है तो अब सब बर्बाद नहीं होगा, जिस अमल में आएगा वो बर्बाद होगा। तो एक आमाल का तबाह करने वाला है और एक आमाल को कमज़ोर और कम करने वाला है। तो मुफसदात आमाल, मुबतलात आमाल कहते हैं उसको, और एक है मुनकसात आमाल, अमल को बातिल करार देने वाला और अमल में कमी पैदा करने वाला। तो इन दोनों से पाक साफ करना, अपने कपड़े को साफ करना, इसलिए कि आमाल को चूँकि इंसान से जुड़ा होता है तो इंसान से उसके आमाल भी जुड़े होते हैं, मतलब शिर्क से, बिदत से, तकब्बुर से, आदमी खुद पसंदी से, ऐसे तमाम गुनाहों से अपने आप को साफ करो। वफियाब का फताहिर का एक माना ये बयान किया, एक माना ये बयान किया कि इसमें इशारा है कि आप ख़ास तौर से इबादत नमाज वगैरह के वक्त नजासतों को ज़ायल करें और पाकी साफी, गुस्ल की ज़रूरत हो तो गुस्ल, वजू की ज़रूरत हो तो वजू, हदस असगर हदस अकबर से पाकी हासिल करो। हाँ, इसमें खुद बखुद इख्तिजाई तौर पर जहाँ आप नमाज पढ़ते हैं उसकी भी साफ सफाई आ गई, नजासत से आलूदगी से पाकी और सफाई। फिर एक माना यह किया गया कि आप जो कपड़ा पहनते हैं, यही मुराद लिया जाए कि अपने कपड़े को साफ सुथरा रखो, इसमें गलाजत ना हो। तो ऊपर वाला कपड़ा है, सियाब है, सौब कपड़ा, इसको जब पाक रखेंगे तो हमारा बदन और दूसरी चीज़ें भी पाक साफ होगी। ये इस्लाम की तहारत की तालीम है। अब अल्लाह के रसूल सल्लम की तरबियत हो रही है, हम और आपको भी यही तरबियत करनी है, इसी से गुजरना है। आप पढ़ रहे हैं, अच्छा आलिम बनना चाहते हैं, वारिस इल्म नबूवत बनना चाहते हैं, तो इस पर अमल करना है। ये अल्लाह ताला अल्लाह के रसूल की स्टेप बाई स्टेप मरहलावार तरबियत भी फरमा रहा है कि आपको जो बड़ा काम करना है नबूवत का, उसके लिए आपको ये चीज़ें इख्तियार करनी है। वसियाब का फताहिर व रुजा फहजुर, और गंदगी है, रही गंदगी, और गंदगी को आप छोड़ दीजिए। इस गंदगी का एक माना लोगों ने कहा है शिर्क, शिर्क को हर तरह का, दिल से, अमल से, कौल से, शिर्क को निकाल दीजिए। दूसरा माना किया है कि कोई भी गंदगी, वो शिर्क की हो, गुनाहों की हो, मासियत की हो, कबायर गुनाह या कोई भी गुनाह जो अल्लाह नापसंद करता है, वो सब रुज और गंदगी में, रिज और गंदगी के माना में शामिल है, इसे छोड़ दो। वर्जुज़ फहजिर, यानी असनाम और औसान की इबादत भी छोड़ दो, और जितने भी बुरे अक्वाल हैं, अफ़ाल हैं, अक्वाल शर, अफ़ाल शर और एतिकाद शर, हाँ, उन सब गुनाहों को, छोटे बड़े को, सबको छोड़ दो। वरुजफ़ हो, टाइम हो गया है, हाँ 5 मिनट। वला तमन तस्तकफिर, हाँ, और आप एहसान करके उसको ज़्यादा ना समझें। एहसान करने के बाद तस्तकफिर के 2-3 माना किया है उलमा ने। एक ये कि किसी के साथ आप एहसान करके ये समझें कि मैंने बहुत नेमत इनाम कर दिया इसको, तो उसको बहुत ना समझें, थोड़ा समझें, एक माना ये। एक ये माना कि उसको एहसान करने के बाद उससे ज़्यादती की उम्मीद कि मैंने एहसान किया है तो मेरी बात को माने, मेरी मुखालफत ना करें, वगैरह वगैरह, उसको दबाव में लेना, ये ना करें। तीसरा माना कि एहसान करके आप किसी के साथ कोई एहसान कर रहे हैं और चाहते हो कि बदले में मुझको उससे ज़्यादा देवे, 10 रुपये का तोहफा दे के 100 रुपये के तोहफे की उम्मीद रखो, थोड़ा दे के ज़्यादा की, ऐसा मत करो। बहुत अहम है कि जो मैं 4-5 जुमले में थोड़े थोड़े में आगे बढ़ गया हूँ, ये पूरी पूरी किताबें हैं। इन अखलाकियात को अगर आप और हम इख्तियार करते हैं, पूरी ज़िंदगी पर इसका असर नुमाया होगा, एक इंसान बेहतरीन इंसान बनेगा। हाँ, वला तमन तस्तकफिर, एहसान करके एहसान जताने की या ज़्यादती की बदले की ख्वाहिश ना करो। क्या ये मत समझो कि मैंने बहुत काम नेकी का कर लिया। एक माना ये है कि मैंने कुछ नेकियां करने के बाद कुछ लोग समझते हैं कि मैंने तो ख्वाब में अल्लाह के रसूल सल्लम को देख लिया, पता नहीं देखा कि नहीं देखा, हाँ मैंने देख लिया, मैंने जन्नत में घर देख लिया,
शैतान इस तरह भी बहकाता है, तलबीस इब्लीस पढ़ी होगी आपने, हाँ कैसे कैसे बहकाता है, तो नेकियां करके कि मैं तो बहुत पहुंचा हुआ हो गया, जन्नत फिक्स हो गई, मेरा घर रिजर्वेशन हो गया है, अब थोड़ा मोड़ा दूसरा काम भी कर सकता हूँ, ऐसा नहीं। वला तम, नेकियां कितनी भी करने के बाद समझो कि मैंने बहुत छोटा काम किया है। हाँ तलबा, कोई बड़ी किताब लिख ली, नाम हो गया, ये मत समझो कि मैं बहुत पहुंचा हुआ हूँ, बड़ा आलिम बन गया। अपने आप को छोटा समझो, अपने अमल को छोटा समझो। तवाज़ो में बड़ी इज्जत है, मन तवादा आलिल्लाह रफ़ाअहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए झुकता है अल्लाह उसको ऊंचा करता है, उठाता है। वला तमनु तस्तकसिर, और आखिरी जो हिदायत फरमाई, वला वले रब्बी का फसबिर, और अपने परवरदिगार के लिए तो आप सब्र कीजिए। मतलब मुखालफतें होगी, ये जो सब काम आप करेंगे, अब तलबा से मैं कह रहा हूँ, आज हमारे यहाँ जब कोई आता है तो तलबा का सवाल ज़्यादातर माशियात से मुतालिक रहता है, हम क्या करेंगे, पढ़ने के बाद नौकरी नहीं मिलती, इमामत खिताबत मिलती है तो उसमें इतनी गुंजाइश नहीं रहती कि किसी अच्छे घर की लड़की से निकाह कर सके, अच्छे घर वाला देगा भी नहीं बच्ची के, तो मौलवी साहब हैं, इमाम साहब हैं, हाँ वो अपने बच्चे को मस्जिद का चीफ ट्रस्टी, अपने बच्चे को इमाम नहीं बनाता, क्यों नहीं बनाता, इसलिए कि अब इन चीज़ों का मोल भाव होता है। सहाबा कराम के ज़माने में, एक बात बोल रहा हूँ, थोड़ा सा आप लोग बाद में दिल में सवालात उठेंगे कि आप देखेंगे इब्तदाई अहद में दीनी तालीम कुरान और हदीस के सीखने का ताल्लुक माशियात से, मईशत से बिल्कुल नहीं था, ये सोच के लोग करते ही नहीं थे। बड़े बड़े उलमा, उनके आमदनी के या मईशत के ज़राए अलग अलग, कोई खुद तिजारत कर रहा है, किसी को बादशाह वक्त की तरफ से बाद में वजीफे मुकर्रर हो गए, किसी को कोई मदद कर रहा है, कोई और अलग अलग तरीके, जिन्हें वो माल दिया था वो मुशारकत करके किसी ताजिर को दे दिया। दीन को सीखने के बाद दीन की खिदमत करते थे, ये भी सब्र का तकाजा है, इसके पीछे परेशानी में मत पड़िए। आप एहसास कमतरी में इस बुनियाद पर होते हैं हमारे तलबा कि अरे वो फला डिग्री लेने वाले तो बिल्डिंग बना रहे हैं, गाड़ियाँ खरीद रहे हैं, और हम लोग जो हैं हाँ इतनी परेशानी और महरूमी के शिकार है। ये महरूमी नहीं है, अगर आपके पास तौहीद है, इल्मे नबुवत की विरासत है, तो कभी अपने आप को महरूम मत समझिए। हाँ करोड़ों पति अरबों पति इंसान अगर तौहीद से और इस इल्म से महरूम है, तो वो असल लज्जत से, दुनिया की सबसे बेहतरीन नेमत से महरूम है। लेकिन हमारे यहाँ जो मैं कह रहा हूँ, अब इसको मानने वाले कहाँ हैं, रूहानी चीज़ें। आप कह रहे हैं कि मौली साहब मैं समझ लूँगा, लेकिन मेरी बेटी की शादी करना होती है, अच्छा रिश्ता देना होता है, तो सोचता है कि छोटा घर है, कहाँ से मैं इनकी बच्ची को लूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन पे एतमाद, भरोसा और तवक्कुल लोगों का ख़त्म हो गया है। हाँ ये मानवीय कुव्वत, रूहानी कुव्वत बहुत अहमियत रखती है, काश बहुत ज़्यादा हो रहा है। मैंने इस पर बाज़ जगहों पर तकरीरें की हैं कि उलमा ने लिखा कि हम मादी असबाब पर गौर करते हैं, रूहानी असबाब पर नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लम की बेटी छाले पड़ गए थे हाथ में, गुलाम लाने गई, अल्लाह के रसूल ने घर आके क्या कहा था, बुखारी की लंबी रवायत है, पढ़े हैं आप, क्या कहा था, बिस्तर पे आओ तो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर 33, 33 और 34 मरतबा पढ़ो, जानते हैं ना। मैं अक्सर यह हदीस पेश करके आवाम से सवाल करता हूँ कि बताइए कि अगर आपके घर में आपकी बीवी या आपकी वालिदा आपकी बेटी ये कहे कि अबू, या बीवी कहे कि वाशिंग मशीन ला दो, मसाला पीसने वाली मशीन ला दीजिए, हाँ वो जो, तो आप कहेंगे कि सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ लिया करो, तो क्या बोलेगी, हाँ तो मैं कहाँ क्या कह रहे हो, आप क्या जवाब दे रहे हैं। लेकिन फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को अल्लाह के रसूल ने ये बताया। अब हमें अचंभा होता है, इसका इससे क्या ताल्लुक है, कनेक्शन है, ये लोगों की समझ में नहीं आता। अल्लाह का जिक्र करने से, तौहीद को मजबूत बनाने से अल्लाह पर भरोसा आता है, अल्लाह से बंदा डायरेक्ट मांगता है, और जब अल्लाह बंदा मांगता है तो अल्लाह ज़रूर देता है। आजमाइश का पीरियड कुछ दिनों के लिए आर्जी तौर से रहता है, मिलता ज़रूर है, मांगिए अल्लाह से, लोगों से नहीं, अल्लाह से मांगिए इज्जत रहेगी, जो मांगना है खुदा से मांग गए अकबर, यही वो दर है जहां आबरू नहीं जाती, लोगों के सामने हाथ फैलाने से इज्जत जाती है। तो आपको दीन का काम करना है, इल्म को हासिल करना है, तकवे पर कायम रहना है, हाँ इज्जत शोहरत और दुनिया के पीछे भागकर चापलूसी, बुराई से समझौता, शिर्क पर खामोशी, बिदत पर आँख फेर लेना, सही को सही और गलत को गलत कहने से जुरत खत्म कर लेना, इन सब से निकल जाओ, डट जाओ, इंसाफ की बात करो। और इस सिलसिले में अगर कोई परेशानी आ रही है, कोई मुखालफत हो रही है, तो रब के लिए सब्र करो, वरे रब्बे का फसबे। हाँ अब मैंने जो बात कही थी
कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जो अहकाम दिए गए, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, आपने पढ़ा, इल्म रखा, फिर उसके बाद ये जो हिदायत दी गई हैं, इसके बाद की कुछ आयतें, अब मैं मौका नहीं है कि इसके बाद की भी सूरह ज़ुहा में जो बातें कही गई, अलम नशरह लका सदरक में कही गई, इन्ना अतैनाकल कौसर में कही गई, फसल ले ले रब्बी का वनहर, इबादत करके अपने रब से ताल्लुक़, तो हमको नमाज भी पढ़ना है। जिसको जितनी बड़ी नेमत मिली है उसको अल्लाह का उतना ज़्यादा शुक्रगुजार होना चाहिए। अल्लाह के रसूल को कहा गया इन्ना आतैनाकल कौसर, हमने आपको अल कौसर दिया, नहरे कौसर, हौज़े कौसर और दुनिया की खैर कसीर, खातमुन नबीयीन, सैयदुल मुरसलीन, रहमतुल आलमीन, शरह सदर और दुनिया की बहुत सारी खसूसियात, अम्बिया का सरदार बनाया, अम्बिया में खसूसियात दी, आपकी उम्मत को दूसरी उम्मतों से खसूसियात दी। कौसर दिया है तो आपको क्या करना है, फसल ले ले रब्बी का वन है, अपने परवरदिगार के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। ये शुक्राना हुआ आपका रहा, आपका दुश्मन इन नशानिया का हो लबतर, वो बेनामो निशान है, नस्ल जिसकी ना चले वो मकतूद नस्ल नहीं है, बल्कि जिसको खैर और सलाह से जो महरूम हो गया, ये अबू जहल और ये फला और फला जो आपका मजाक उड़ाते थे, आज उनकी क्या हैसियत है। और आपको तो अल्लाह ने इतना वराफ़ना लक ज़िक्र, अजानों में अपने नाम के साथ, खुतबों में आपके नाम के साथ, एक आदमी इस्लाम लाने के लिए अल्लाह के कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का कलमा ना पड़े इसको मुसलमान नहीं हो सकता, कैसा मकाम दिया अल्लाह ने। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि शेख अब्दुलरहमान बिन नासिर असादी ने भी लिखा कि ये अय्युहल मुद्दसिर में जो पाँच अहकाम दिए या अय्युहल मुद्दसिर के बाद, आप इसको तफसील से पढ़िए। मैंने बहुत मुख्तसर कहा है, तलबा से उलमा से मैं कहूँगा कि ये इस तनाजुर में पढ़िए कि अल्लाह ताला ने इब्तदाए नबूवत, नबूवत के इब्तदाई दौर में अपने रसूल को इन चीज़ों का हुक्म दिया और रसूलुल्लाह सल्लम ने इस पर अमल किया कि नहीं किया, किया, सबसे भरपूर किया, सबसे बेहतर किया, सबसे आला किया। आपने उठकर कभी दावत व तबलीग में कोताही नहीं की, कुम फअंजिर पर अमल किया, वले रब्बिका वरब्बका फकब्बिर, आपने रब की बड़ाई और तौहीद को बयान करने में कोई कोताही नहीं बरती। कोई आपकी तारीफ आपने आपके सामने करता तो आप कहते मुझे मत कहो, मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि मुझे तुम उस मकाम से ऊंचा उठाओ जो अल्लाह ने मुझे दिया है। अगर बुलंदी बयान करनी है तो अल्लाह की बयान करो। नबी का तरीका अल्लाह की बड़ाइयाँ बयान कर रहे हैं, हमारे यहाँ लोग बुजुर्गान दीन की बयान कर रहे हैं। ये एक निशानी है अहले हक और अहले बातिल की। वरब्बका फकब्बिर वाला तरीका सही वारिसीन इल्मे नबूवत का है। अल्लाह के रसूल ने तौहीद के तकाज़ों को सबसे ज़्यादा मुकम्मल किया, शिर्क से दूरी इख्तियार की, शिर्क और अहले शिर्क का भरपूर रद्द किया, कहीं कोई कोताही कमी नहीं की, बस कोई समझौता नहीं किया। और अल्लाह के रसूल सल्लम ने जो है एहसानात किए, आपका एहसान पूरी दुनिया की दुनिया इंसानियत ओला तमन तस्तकसी वाले जुमले की रोशनी में कह रहा हूँ कि आपने अपने कपड़ों को साफ सुथरा रखा, अकीदे को सबसे आला रखा और फिर लोगों पर एहसानात किए और कभी किसी पर जो है एहसान जताया नहीं, बल्कि अपने आप को छोटा महसूस किया। आपको तकलीफ़ें दी गई दावत व तबलीग के काम में, लेकिन आपके जैसा सब्र पूरी इंसानी तारीख में सब्र करने वाला कोई नहीं मिलेगा। कितना सताया गया मक्की ज़िंदगी में, उसका 1-2% हम नहीं बर्दाश्त कर सकते। अम्बिया कराम को सबसे ज़्यादा सब्र में आजमाया गया और उनमें सबसे ज़्यादा अजियत जो दी गई अम्बिया में, खुद रसूलुल्लाह सल्लम को, जैसा कि तिर्मिज़ी की एक रवायत में है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसी कैसी अजियतें, मशक्कतें, तकलीफ़ें झेलनी पड़ी। हाँ, कई कई दिन पेट पर पत्थर बंधे हुए हैं, इबादत करते हुए सूझा ना जा रही है, मुखालफत करते हुए लोगों ने पत्थरों से मारा, आपको बेइज्जत किया, इल्ज़ामात लगाए, नफ्सियाती, जहनी, जिस्मानी हर किस्म की तकलीफ दी। हाँ, लेकिन अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने फ़र्ज़ मनसबी को अंजाम देने में डटे रहे। आपके और हमारे भी मुकाबले में बहुत से लोग आएंगे, मुश्किलात आएंगी, मुखालफतें होंगी, कॉमेंट्स आएंगे, तकलीफ़ें दी जाएगी, हमें सब्र करना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इन चीज़ों पर अमल किया तो आप मुअल्लिमे कायनात बन गए, सैयदुल मुरसलीन, अम्बिया में भी आपका दर्जा ऊंचे से ऊंचा होता चला गया। मैं आखिरी जुमला ये कहना चाहता हूँ कि ये जो बातें मैंने बयान की सूरह इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी पहली वही और दूसरी वही को मिला कर, आप अपने आप को इस तराजुर में, इसको निसाब तालीम समझ लीजिए, निसाब तरबियत समझ लीजिए, कि इसको समझ कर हमको इसी पर अमल पैरा होना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस पर अमल किया तो जैसे जैसे अमल करते गए आपका दर्जा नबियों में भी ऊंचा होता गया, यहाँ तक कि आप सैयदुल मुरसलीन, रसूलों के सरदार बन गए, इंसानों में सबसे ऊंचा मकाम हासिल कर लिया। अब नबुवत और सहाबियत वाले दर्जात तो बहुत ऊंचे हैं, लेकिन हम में से जो शख्स दीन की तालीम हासिल करते हुए इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक और या अय्युहल मुद्दसिर की इन इब्तदाई आयात की हिदायत पर जितना हम और आप इस पर अमल करते जाएंगे, हम उतने ऊंचे
اللہ کے اتنے مقرب ہوتے جائیں گے، ہمارا درجہ اتنا بلند ہوتا جائے گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں صحیح معنوں میں سچے دل اور اخلاص کے ساتھ ان چیزوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سچے صحیح معنوں میں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا وارث بنائے۔ ان علماء میں سے جو خشیت رکھتے ہیں، آج میں ایک پہلو اور بھی پیش کرنا چاہتا تھا، بہت ہی معافی چاہتا ہوں کہ دیر ہو گئی، ایک پہلو یہ پیش کرنا چاہتا تھا کہ آج کے ماحول میں علماء ربانیین کی شدید قلت ہے، عمل کرنے والے علماء کی، خشیت رکھنے والے علماء کی، عوام سے جڑ کر عوامی تقاضوں کو، امت کے سوالوں کا جواب دینے والے علماء کی بہت شدید ضرورت ہے۔ وہ جگہیں خالی ہیں، لیکن ہمارے لوگوں کی ترجیحات دنیا کی چمک دمک کے پیچھے، اس موبائل اور کیا آپ کہتے ہیں جدید ترقیات کے دور میں، ہاں دین اور روحانیت سے ہٹ کر اس چمک دمک کے پیچھے ہے۔ آپ دیکھیے کہ صرف آپ شکوا شکایت کرتے ہیں کہ پڑھ لکھ کر جو ہم بے روزگار رہیں گے یا بہت کم، لیکن آپ اس کے باوجود دیکھیے کہ تجزیہ کیجئے کہ علماء دین کی جتنے بھی علماء ہیں، جبکہ بہت سارے ہم میں کوتاہیاں ہیں، اس کے باوجود آپ کو شاذ و نادر ہی کوئی عالم بے روزگار ملے گا، کم ہو زیادہ ہو الگ بات ہے، لیکن آپ کو کالج اور یونیورسٹیز کی بڑی بڑی ڈگریاں لے کر بے روزگاری میں مبتلا اور چھوٹے چھوٹے کاموں پر مجبور لوگوں کی تعداد بہت بڑی ملے گی۔ ہندوستان کے کتنے لوگ اسرائیل اور قزاقستان اور یوکرین جا رہے ہیں نوکری کرنے کے لیے کہ یہاں نوکری نہیں مل رہی ہے، یہاں ذریعہ معاش نہیں ہے، تو ذریعہ معاش کی فکر مت کیجیے۔ ہاں ہمارے سلف کہتے تھے کہ جس طرح آپ کی موت آپ کے پیچھے آئے گی، آپ کی موت، ہماری جب موت لکھی ہے نا تو کہیں بھی رہے موت آئے گی، ملک الموت آئیں گے، روح نکالیں گے، ایسے ہی اللہ نے جو رزق ہمارا اور آپ کا لکھا ہے آپ کے پیچھے آئے گا، آپ کتنا بھی بھاگو، بغیر وہ ایک دانہ جو اللہ نے آپ کے نام کا لکھا ہے وہ کھائے بغیر آپ اور ہم مر نہیں سکتے۔ لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکل، اگر تم اللہ پر ویسا توکل اور بھروسہ کرو جیسا توکل کا حق ہے، لرزقکم کما یرزق الطیر، تو تمہیں اللہ اس طرح روزی دیتا ہے جیسے پرندوں کو روزی دیتا ہے، پرندے کے گھونسلے میں اس کا راشن، اس کا ڈبہ محفوظ نہیں رہتا، کل کا پروگرام طے نہیں رہتا کہ فلاں جگہ جاؤں گا میرے لیے ذخیرہ ہے کھا لوں گا، بلکہ وہ اپنے گھونسلے سے نکلتا ہے، لیکن جب واپس لوٹتا ہے تغدو خماسن و تروح بتان، صبح بھوکے پیٹ نکلتا ہے لیکن آسودہ ہو کر پیٹ بھر کے شام کو لوٹتا ہے۔ اگر تم اللہ پر بھروسہ کرو تو اللہ تعالیٰ اس طرح تمہیں روزی دے گا۔ روزی کی فکر مت کیجیے، ذمہ داریوں کی فکر کیجیے، آپ اللہ کے دین کی مدد کرو گے، یہ ان تنصر اللہ انصرکم و یثبت اقدامکم، اللہ تمہارے قدموں کو جمع دے گا۔ لہذا ان افکار کو چھوڑ کر میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا، آج کے ماحول میں دیکھیے یہ ہماری علماء کی طلبہ کی کوتاہی ہے کہ علماء کی جگہ بردرس سسٹرس اور وہ لوگ، کوئی میڈیکل ڈاکٹر ہے، کوئی دانشور ہے، کوئی فلاں ہے، وہ فتوے دے رہا ہے، الٹے سیدھے مسائل کا جواب دیتا ہے، تھوڑی اسٹڈی کر لی، اب دلیل دیں کہ بلے کو انی بلو آیا، تو ان کو بتائیے کہ آپ کو ایک آیت معلوم ہے تو ایک ہی آیت بیان کیجیے، جو آپ کا میدان نہیں ہے اس میں آپ قدم مت رکھیے۔ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں، میں نام لے لوں، ڈاکٹر ذاکر نائک کی دو تین کلپ ابھی تازہ تازہ آئی، پچھلا جمعہ میں نے اسی پر خطبہ دیا، اللہ کے دیدار کے معاملے میں اہل سنت کا متفقہ جو عقیدہ ہے اس سے ہٹ کر انہوں نے بیان کیا کہ صرف جنت میں جو اعلیٰ درجے کے لوگ ہیں ان کو دیدار ہوگا، کہیں نہیں ہے۔ علامہ ابن تیمیہ ابن خزیمہ نے اجماع نقل کیا، قرآن حدیث کی دلیلیں بتاتی ہے کہ سارے مومنین جنتی جو ہیں اللہ کا دیدار کریں گے۔ وحدت الوجود کا عقیدہ بیان ہو رہا ہے، ہمارے اہل حدیث طلبہ نوجوان، میں نے اس سے پہلے میرے علم کے مطابق اہل حدیث کہلانے والوں میں اتنی بڑی بے راہ روی نہیں دیکھی تھی، اتنی جہالت اور تربیت کا فقدان میں نے نہیں دیکھا تھا کہ ایسا شخص جو صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے ہمارے نوجوان اس سے متاثر، اور میں جب میں یا مجھ جیسا کوئی آدمی اس پر تنقید کرتا ہے، ابھی کل ایک صاحب نے بھیجا کہ آپ کی تقریر پر ایک تبصرہ یہ کسی نے کیا کہ یہ مدخلی ہے اور جامی ہے، ہاں شاید ہی میں نے ان کی ایک آدھ کتاب پڑھی ہو مشکل سے، ہاں اور وہ الزام لگا رہے ہیں ان کی طرف نسبت کا۔ یہ ہر دور میں اہل حق کے ساتھ ہوتا ہے، جہمیہ، معتزلہ، اشاعرہ، ماتریدیہ، صوفیہ، مقلدین، سب اہل حدیث کو الگ الگ القاب سے پکارتے ہیں، کوئی حشویہ کہتا ہے، کوئی مشبہہ کہتا ہے، کوئی مجسمہ کہتا ہے، کوئی اور کچھ کہتا ہے، یہ کچھ لوگ غیر مقلد کہتے ہیں، کچھ لوگ وہابی کہتے ہیں، الزامات دیتے ہیں آپ جامی اور مدخلی کہہ رہے ہیں، یہ دلیل سے بات نہیں کریں گے۔ تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو صورت حال ہے نا ہمارے سماج اور معاشرے میں، خبر آتی ہے کہ فلاں جگہ کے نوجوان ایک ایسے آدمی سے متاثر ہو گئے، ان کی تقریریں سن رہے ہیں، فارورڈ کر رہے ہیں، جو صحابہ کو برا بھلا کہتا ہے، جو وحدت الوجود کا قائل ہے، جو رافضیوں کی تعریف کرتا ہے، اہل حدیث اور منہج صحیح والوں کی مخالفت کرتا ہے،
یہ بدعت کی نشانی ہے، اہل بدعت سے نفرت کرنا اہل سنت کے عقیدے اور تعلیم کا حصہ ہے، ان کی مجلسوں میں نہیں بیٹھنا، امام احمد، امام سفیان اور دنیا کے امام اوزائی، ایسے سینکڑوں علماء کے اقوال آپ ملیں گے، بدعتی کی مجلس میں بیٹھو۔ فضائل بن عیاض کہتے ہیں کہ اس کے جنازے میں مت جاؤ، بدعتی کے جنازے میں مت جائیے۔ فضائل ابن عیاض کہہ رہے ہیں اگر آپ مسکرا کر اس کو ملتے ہو تو یہ آپ دین کو نقصان پہنچا رہے ہو، اور ہمارے یہاں لوگ فارورڈ کر رہے ہیں، ان کا دفاع کرتے ہیں، اور ہمارے علماء حق سے دور ہیں، اور صورتحال وہی ہے قیامت کی نشانی والی کہ جو علماء حقیقی ہیں ان سے لوگ دور ہیں، اور قریب کس سے ہیں؟ صغار سے، ٹیپ ٹاپ والوں سے، جو چینل پہ آ رہے ہیں اگرچہ وہ عالم نہیں ہے ان سے لوگ قریب ہو رہے ہیں۔ یہ طلبہ اور علماء سے میں خاص طور سے کہوں گا، اس کی وجہ سے یہ بہت بڑے انحراف اور گمراہی کی بنیاد، اس کا ایک سبب ہم خود ہیں کہ ہم نے میدان کو خالی رکھا، اپنی ذمہ داریوں کو جب نہیں نبھایا تو دوسرے آ کر یہاں بیٹھ رہے ہیں۔ ہمیں اپنے علم اور ذمہ داری کو سمجھنا چاہیے، اور اس کا جواب دے ہمیں اللہ کے سامنے ہونا ہے۔ ہاں، لہٰذا یہ عہد اور عزم کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں جو ذمہ داری دی ہے اس کو ہم اپنی استطاعت اور علم کی طاقت کے مطابق انجام دینے کی کوشش کریں گے۔ میں جانتا ہوں باتیں کچھ ابھی بھی ادھوری سی ہے، لیکن جو کچھ میں نے پیش کیا ہے اس کو ملا کر اگر آپ غور کریں تو، اور مجھے لگتا ہے کہ میں نے جو میسج دینا چاہا، پیغام دینا چاہا، اگر کچھ طلبہ کو بھی ذہن نشین ہو جائے اور وہ اس کی بنیاد پر اپنا فیصلہ کریں کہ میں ٹارگیٹ یہ ہونا چاہیے کہ جماعت کو، دین کو، مسجد کو، سماج کو، ہمارے معاشرے کو جس دعوت کی ضرورت ہے ہم اس کے لیے ڈٹ کھڑے ہوں گے، اٹھ کھڑے ہوں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر، تو میں سمجھتا ہوں اللہ رب العالمین نے ہمارے اس کوشش کو قبول فرما لیا۔ رب العالمین قبول فرمائے اور ہماری ان باتوں کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت کے لیے مفید بنائے، اور ہم سب کو جنت میں ملائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔